गुड मॉर्निंग कोहिनूर, मैं हूं आपकी होस्ट इरम सफ्तर। खूबसूरत दिन का आगाज हो चुका है। उम्मीद करते हैं आप सबका ये दिन बहुत अच्छे से गुजरे। नाज़रीन, हमेशा हम लोग डिप्रेशन, एंजाइटी की बात करते हैं। बेसिकली ये डिप्रेशन होता क्या है? वासिफ अली वासिफ लिखते हैं कि डिप्रेशन उस वक्त होता है जब आप सोचते कुछ और हैं, आपको मिलता कुछ और है। जो आपको मिलता है उस पर आप खुश नहीं होते। तो जनाब ऐसा ही है, जिंदगी में जो कुछ भी है उसमें मुतमईन रहिए। अल्लाह ने जो भी दिया है इसमें खुश रहना सीखिए। स्ट्रगल करते रहिए बेहतर के लिए, बेहतरीन के लिए, लेकिन जो चीजें हैं उसको लेके हमेशा खुश रहिए। नाज़रीन, कोरोना की वजह से आपने देखा होगा कि बहुत से लोग डिप्रेशन में जा रहे हैं, क्योंकि लोगों को लग रहा है कि जॉब चली जाएगी, कारोबार जो क्लैप्स कर गए हैं उसका क्या होगा। बहुत सी चीजें जो माइंड में आ रही है। लेकिन ये जो सिचुएशन है इसमें आपने बिल्कुल मुतमईन रहना है और अल्लाह का शुक्र अदा करना है और अल्लाह से दुआ करनी है। ये जो भी सूरत हाल है इसे हम जल्द से जल्द निकल आएं। लेकिन इस जो भी सूरत हाल है इंशाल्लाह हम जल्दी कम बैक करेंगे। थोड़ा वक्त लगेगा। अभी हमें जो सबसे ज्यादा जिस चीज की जरूरत है वो है एहतियात। हमें बचना है इस कोरोना वायरस से और अपने अलावा अपने इर्द गिर्द के लोगों को, अपने घर वालों को, अपने प्यारों को, अपने बच्चों को भी इससे महफूज बनाना है। और वो महफूज बनाने का एक ही तरीका कार है कि डिस्टेंस रखिए, हाथ धो लीजिए, गैर जरूरी तौर पे घरों से बाहर ना जाइए, हजूम मत बनाइए, 5-7 लोग इकट्ठे मत खड़े होइए, कोशिश कीजिए डिस्टेंस रखिए जितना हो सकता है, जितना पॉसिबल है। और ये वक्त जब हम कम बैक करेंगे इंशाल्लाह, फिर आप अपने दोस्तों से भी मिलिएगा, रिश्तेदारों के घर में भी जाइएगा, उसी तरह से गेट टुगेदर कीजिएगा, उसी तरह से शादियां भी कीजिए। लेकिन अभी ये जो सूरत हाल है इसमें हम तमाम लोगों को एहतियात करने की जरूरत है। इंफरादी तौर पर हम तमाम लोगों की जिम्मेदारियां हैं कि हमने किस तरह से इससे बचना है और दूसरों को भी बचाना है। ये बड़ी जरूरी चीज है। कल भी हम डिस्कस कर रहे थे कि जनाब जो है डेंगू ज्यादा खतरनाक था, लेकिन उससे क्या था कि वो फैलता नहीं था किसी को टच करने से। किसी के अगर कोई कफ कर रहा है या किसी के पास डिस्टेंस नहीं मेंटेन किया गया, करीब बैठे हुए हैं, तो उससे वो मुंतकिल नहीं होता था जब तक आपको कोई मच्छर जो है वो बाइट नहीं करता था या जो भी सूरत हाल थी, आपको फीवर होता था। लेकिन इसमें क्या सूरत हाल है कि अगर आपको कुछ लोग ऐसे भी है जिनको कोई सिम्टम्स ही नहीं होते, जिनको ना फ्लू है, ना कोई गला खराब हुआ है, ना कोई बुखार है, लेकिन उनके जब टेस्ट करवाए गए तो वो भी पॉजिटिव है। कुछ लोग ऐसे हैं जिनका टेम्परेचर बहुत ज्यादा हुआ, कुछ लोगों के पेट में बहुत दर्द हुआ। तो लिहाजा ये सूरत हाल ऐसी है कि अभी तक हमारे डॉक्टर हजरात भी पैनिक है, क्योंकि जैसे दिन गुजर रहे हैं कोई ना कोई नया सिम्टम सामने आता है। इसमें एक ही तरीका कार है कि आप इसे बच जाइए। कैसे बचेंगे? एहतियात कीजिए। और कोई मुश्किल काम नहीं, बड़ा आसान सा काम है। अगर आप घर से बाहर हैं तो घर आके साबुन से हाथ धो लीजिए और हैंड सैनिटाइजर का इस्तेमाल कीजिए। डिस्टेंस रखिए जितना भी पॉसिबल है। इसके अलावा अगर आपको कोई भी सिम्टम्स फील होता है, सबसे पहले अपने आप को अलग कर लीजिए अपने घर वालों से। उसके बाद अपने डॉक्टर से राब्ता कीजिए, उनकी इंस्ट्रक्शन को फॉलो कीजिए, ना कि घर में देसी टोटके स्टार्ट कर लीजिए, ना इर्द गिर्द की लोगों की बातें सुनिए। ये बड़ा जरूरी है। अपने डॉक्टर के साथ राब्ता कीजिए। और आजकल आपको पता है कि हॉस्पिटल्स में इतना ज्यादा रश हो गया है, जितने भी हॉस्पिटल्स हैं जिनमें कोरोना के जो वार्ड थे वो ऑलमोस्ट ब्लॉक हो चुके हैं, इतने ज्यादा रश है उसमें। आपने क्या करना है, गैर जरूरी तौर पे हॉस्पिटल्स भी मत जाइए, क्योंकि वहां पे भी पैनिक सिचुएशन हो जाती है, लोग जब ज्यादा हो जाते हैं। तो पहले अपने डॉक्टर से राब्ता कीजिए। अगर आज के शो की बात की जाए तो आज हम शायरी पे बात करेंगे, क्योंकि बहुत सी चीजें ऑनलाइन हो गई। हमने देखा क्लासेस ऑनलाइन होगी, बिजनेस ऑनलाइन हो गया, क्या मुशायरा भी ऑनलाइन हो रहा है या नहीं हो रहा, इस बारे में भी आज हम बात करेंगे। कुछ नज़में सुनेंगे, कुछ गजलें सुनेंगे। इसके अलावा हम लोग बात करेंगे एजुकेशन पे, एजुकेशन सिस्टम पे बात करेंगे। एक फाउंडेशन किस तरह से काम करती है, कौन कौन से लोग होते हैं, क्या चैलेंजेस होते हैं, इस बारे में भी बात करेंगे। एक्टिंग के बारे में बात करेंगे, सिंगिंग के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले जी मैं वेलकम करना चाहूंगी, मेरी बड़ी प्यारी मेहमान आज मेरे साथ मौजूद है, एक ज़बरदस्त मॉडल है और एक्टर भी है। मैं वेलकम करना चाहूंगी अलीज़ा का। खुशामदीद अलीज़ा, कैसी हैं आप? ठीक ठाक, खैरियत से आप? हाँ जी, अल्लाह का शुक्र है। और इनके साथ बड़ी प्यारी मेहमान आज हमारे साथ मौजूद हैं। मैं इनका शुक्रिया अदा करना चाहूँगी, इन्होंने अपना कीमती वक्त हमें दिया। मैं वेलकम करना चाहूँगी एक ज़बरदस्त कॉलम निगार हैं और शायरा हैं, मुसन्निफ़ा हैं, रुकैया गज़ल साहिबा। खुशामदीद मैम, कैसी हैं आप? थैंक यू सो मच। ठीक ठाक, खैरियत से हैं आप? अल्लाह का शुक्र। और हमारे साथ एजुकेशनिस्ट हैं, होस्ट हैं और सोशल वर्कर भी हैं। मैं वेलकम करना चाहूँगी सुमन यूनुस का। खुशामदीद सुमन, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से हैं आप? और बड़े यंग से सिंगर हैं, ज़बरदस्त एक एक्टर भी, एक्टिंग भी स्टार्ट कर लिए, सिंगिंग भी कर रहे हैं, मॉडलिंग भी कर रहे हैं और क्या क्या काम कर रहे हैं इतनी छोटी सी एज में। आज उनसे भी बात करेंगे। मैं वेलकम करना चाहूँगी दयान मलिका। खुशामदीद दयान, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं?
میں بالکل ٹھیک. دیان اتنی اسمائل کر رہے ہیں, کورونا میں تو لوگ کافی پریشان نظر آ رہے ہیں, کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں دیان؟ جیسے میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بھی یہ بات بتائی تھی کہ ایک اسمائل اور ہر مشکل دور ہو جاتی ہے. اب ایک اسمائل دے دیں گے تو دوسرا بھی یہ سوچے گا کہ یار اس کے پاس مشکلات نہیں ہیں, اگر ہیں بھی ہیں تو پھر اس کے اسمائل کیا ظاہر کرنا چاہ رہی ہے کہ اپنی زندگی میں خوش رہنا. زندگی میں خوش رہنا ضروری ہے اور وہ اپنے آپ کو ہی آپ خوش رکھ سکتے ہیں. ایسے ہی ہے میم, پہلے تو آپ خود خوش رہیے, پھر اسمائل کیجیے تاکہ دوسرے بھی آپ کی وجہ سے خوش رہ سکیں. لیکن کافی مشکل کام ہے میم یہ. خوش رہنا اور خوش رکھنا دو الگ چیزیں ہیں. بالکل. کہ ہم کئی دفعہ ہم خوش نہیں بھی ہیں جی, لیکن ہمیں دوسروں کے لیے جینا پڑتا ہے. کیا بات ہے. اور دوسروں کے لیے مسکرانا پڑتا ہے. جی, دوسروں کے غموں میں مسکرا کر جینا, اور دوسروں کے لیے, کیونکہ میں نے ہر آنکھ میں جی تشنا آرزوؤں کی جو تھی کسک جی, اور ٹوٹے ہوئے خوابوں کی جو کرچیاں دیکھی ہیں, لیکن ان سب چیزوں کو بھلا کر مسکرانا ہی زندگی ہے. کیا بات ہے. اور میم اکثر ہمارے ہاں یہ بھی رواج ہے کہ خود کو خوش رکھنے کے لیے ہم دوسروں کی خوشیاں بھی کبھی کبھی چھین لیتے ہیں. ایسا ہی ہوتا ہے, لیکن یہ آپ میری بات کو آپ سب لوگ اتفاق کریں گے کہ خوش کوئی بھی نہیں ہے, کیونکہ کوئی اگر آپ ان کے دل میں جھانکنے کی کوشش کریں گے, ان سے بات کریں گے, تو کوئی نہ کوئی ایسی کسک ہے جو اس کے دل میں موجود ہے, لیکن وہ کسی نہ کسی کے لیے جی رہا ہے. اور جو لوگ جیتے ہیں وہی اصل فنکار ٹھہرے, اور جو لوگ انہی غموں میں رہتے ہیں, دوسروں کو دیکھتے رہتے ہیں یا اپنے غموں کو دیکھتے رہتے ہیں, ان کو کوئی بھی نہیں دیکھتا, وہ اپنا بھی نقصان کرتے ہیں اور زندگی کا بھی, جو کہ وہ کہتے ہیں نا 4 روزہ زندگی ہے, تو اس میں دوسروں کے لیے جینا اور مسکرا کر جینا یہی سب سے بڑی قابلیت ہے. کیا بات ہے میم, بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ جو جیتے ہیں وہ اصل فنکار تو وہی ہیں, ساری مشکلات میں بھی ہنس رہے ہیں, ساری مشکلات میں بھی خوش ہیں, ساری مشکلات میں بھی دوسروں کو ہیلپ کرنے کی کوشش کریں. میم اگر کورونا کی بات کی جائے, آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے ہاں 3-4 ماہ سے جو صورتحال ہے, تمام لوگ ٹینشن میں ہے, ڈپریشن میں ہے, بہت زیادہ چیزوں کو ہم نے حاوی بھی کر لیا ہے. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں, جیسے آپ نے ذکر کیا 2 طرح کے ہیں, اس میں بھی 2 طرح کے لوگ ہیں, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو بالکل ایزی ہیں, ریلیکس, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی کچھ نہیں ہونے والا, کوئی کورونا کچھ نہیں کہنے والا. اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ اصل میں نا اس کے اوپر ہم نے بہت لکھا بھی ہے اور اس کے اوپر سنا بھی ہے, دیکھا بھی ہے. وہ جو کہتے ہیں نا کہ کچھ نہیں ہونے والا, آج وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ہے, کیونکہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہماری تھوڑی سی پالیسیز ایسی تھیں کہ ہم نے یہ ظاہر کیا کہ جیسے ہمیں لاک ڈاؤن اس وقت نہیں کرنا چاہیے تھا, ہم نے لاک ڈاؤن کا جو وقت ہے وہ تھوڑا سا تبدیل کر دیا. یعنی جب 13 وفات تھی تب ہم نے لاک ڈاؤن کر دیا, اور جب 100 وفات ہوئی تب ہم نے لاک ڈاؤن جو ہے اس کو اوپن کر دیا. اب جو اس کے بعد جو شدت اختیار کی, اب پھر آپ دیکھیں, اب سب کہہ رہے ہیں کرونا ختم ہو گیا ہے, لیکن کرونا ختم نہیں ہوا, وہ ویسے ہی چل رہا ہے. لیکن جس قسم کی باتیں کی جاتی ہیں, اصل میں ایک اور بھی تو چیز ہے نا کہ ہمارے پاس اس سے بچاؤ کے لیے چیزیں دستیاب نہیں ہوتی. جی, جیسے سینیٹائزرز ہیں, ماسک ہیں, کچھ لوگوں کی جیب پہ بھاری ہیں, تو اگر وہ چیزیں ان کو دستیاب ہوں. اور میں نے تو اس کا بڑا آسان حل لکھا تھا کہ جو ارکان اسمبلی ہیں وہ اپنے اپنے حلقے میں اگر سب کو اویئرنیس دے دیں, تو کیونکہ نہیں پتا کئیوں کو کیا چیز ہے, کئیوں کے پاس کئی میڈیا واچ نہیں کرتے. اگر سب ہم جیسے نہیں ہیں کہ ہر وقت موبائل پہ دیکھ رہے ہیں کہ جی کیا ہو رہا ہے اور کیا چل رہا ہے, تو کئی لوگ تو پسند ہی نہیں کرتے اگر ہم اس بات پہ مانیں. ہم کہتے ہیں کہ کچھ ہے لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. تو اس لیے اگر اویئرنیس وہ اپنی اپنی جگہوں میں, اپنی گلی محلوں میں, ہر جگہ پہ دیتے تو انہیں بھی پتہ چل جاتا, وہ بھی آج نہ کہتے کہ ایسا کچھ نہیں ہے, اور SOPs پر عمل کرتے. اور یہ بڑا ضروری ہے, اور یہ آپ لوگوں کے لیے ہے, کیونکہ دیکھیں نا اس سے مجھے, اگر آپ ہاتھ دھوئیں گے تو کہیں نہ کہیں مجھے بھی فائدہ ہو جائے گا, کیونکہ اگر آپ میرے ساتھ میرے شو پہ موجود ہیں, یا میں آپ کے گھر آ رہی ہوں, یا ہم لوگ کہیں مل رہے ہیں, بیٹھ رہے ہیں کسی بھی وجہ سے, آفیشیل میٹنگ کی وجہ سے, تو کیا ہوگا اگر آپ نے اپنی احتیاط کی ہوگی اور میں نے بھی کی ہوگی, تو ہم دونوں ایک دوسرے کے کیریئر نہیں ہوں گے وائرس پھیلانے کے. بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو لوگ خود تو عمل نہیں کر رہے, لیکن ان کی وجہ سے بہت سے لوگ اس کی وجہ سے وکٹم بھی ہو رہے ہیں. علیزہ سے پوچھیں گے, علیزہ کب سے ایکٹنگ کر رہے ہیں آپ؟ 1 سال ہوا مجھے. 1 سال ہو گیا ہے. اچھا علیزہ, ابھی جو صورتحال ہے, آپ سے پہلے والے ایکٹر ایکٹریسز جنہوں نے بہت کام کیا, انہوں نے یہ صورتحال اب آ کے دیکھی, آپ نے تو سٹارٹ میں ہی دیکھ لی ہے اتنی مشکلات, تو ابھی آپ کا کام چل رہا ہے؟ نہیں, میں فیشن ڈیزائنر ہوں, تو اس کے لحاظ سے ہمارے آؤٹ لیٹس تھے تو وہ بھی بند ہو چکے ہیں, تو کافی لاس ہوا ہے. ہاں جی. تو اچھا پہلے آپ مجھے پہلے کلیئر کریں, پہلے آپ ڈیزائنر بنی یا پھر آپ ایکٹنگ کی طرف آئیں, یا پہلے ایکٹنگ کی طرف تھی پھر آپ ڈیزائنر بنی؟ نہیں, میں پہلے ایکٹنگ کی طرف آئی تھی, تو اس کے بعد
शो ऑर्गेनाइज़र की तरफ आई, उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता आपने फिर डिजाइनिंग स्टार्ट करी, तो वहाँ पे क्या सेट पे लोगों के कपड़े पसंद नहीं आते थे आपको कि ये इनके कपड़े अच्छे नहीं, कलर कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं, तो मैं इनसे ज्यादा अच्छी सी डिजाइन करती हूँ? हाँ जी, यही डिजाइनर के माइंड में होता है कि हम ज्यादा अच्छा कर सकते हैं, ज्यादा यदि हम जाते हैं तो कोई ना कोई नुक्स निकालता नहीं ये। अच्छा, अभी आप मेरे कपड़ों में तो नहीं निकालने वाली, आपने काफी गौर किया मेरे कपड़ों में, आप मुझे बता सकती हैं? देख रही थी, नहीं अच्छा बना हुआ है। अच्छा बना हुआ है, थैंक यू सो मच। डिजाइनर का नाम भी बच गया है, जिसका मैंने पहना हुआ था, वरना उसने कहना था जनाब आप मेरे शो में बैठ के मुझे डिस्कस कर रही होती हैं। ठीक हो गया। सुमन माशाल्लाह से एजुकेशनिस्ट भी हैं, होस्ट भी हैं, और भी काफी ज्यादा प्रोजेक्ट पे काम कर रही हैं। सुमन, कोरोना की वजह से तो स्कूल सिस्टम सारा बंद हुआ, ऑनलाइन क्लासेस आई, उन पे भी काफी बहस सुनने में आई, जी ठीक नहीं है सिस्टम, चल नहीं पाएगा, स्टूडेंट्स को समझ नहीं आ रही थी, कभी टीचर्स को समझ नहीं आ रही थी, क्या सूरत हाल देख रही हैं आप? बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है इस हवाले से, टीचर्स को भी, स्टूडेंट्स को भी। डेफिनेटली इस चीज का तो अल्टरनेट नहीं हो सकता ना, ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, लेकिन एक जो टीचर और स्टूडेंट की आई कोऑर्डिनेशन होती है क्लास में, जो एक टीचर सामने बैठ के ऑब्जर्व कर रहा होता है बच्चों को, उस लिहाज से बुक और ई बुक की है जो आजकल बिल्कुल आप ऐसे ही कह सकते हैं, एक किताब खोल के आप पढ़ रहे होते हो, फिर इसके अलावा आप देखते हो कि आप मोबाइल पे आप सर्च कर रहे हो किसी चीज को, वो बुक का अल्टरनेट नहीं हो सकता कभी भी। सेम इसी तरह से जो है ना, ये ऑनलाइन क्लासेस और जो एक रेगुलर क्लास हो रही है जिसमें स्टूडेंट आते हैं स्कूल में और टीचर्स जाती हैं, एक उन्होंने माइंड सेट किया होता है आज ये चीज, तो वो जो है ना सिस्टम बहुत डिस्टर्ब हुआ है, तो मतलब बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हुआ है, और बच्चे उस तरह से टीचर्स भी कोशिश कर रही हैं, स्टूडेंट्स भी कोशिश कर रहे हैं अपने आप में, और मतलब इदारा भी कोशिश कर रहा है कि हम अपना अच्छे से बेहतर से बेहतरीन जो है वो दें। लेकिन जैसे कि 4 मंथ्स ऑलमोस्ट हो गए ये कोरोना आए हुए, जो भी सिचुएशन थी, लॉकडाउन हुआ, ओपन हुआ, नरमी हुई, ये साथ साथ वो चल रही थी चीजें, लेकिन ऑनलाइन आए ऑलमोस्ट 2 मंथ्स या 3 मंथ्स होने वाले जब उन्होंने स्टार्ट कर दिया और बोला कि जी बच्चों को घर में बैठा के ही आप लोग ऑनलाइन पढ़ा सकते हैं जूम के थ्रू, लेकिन अभी तक सिचुएशन टैकल नहीं कर पा रहे हमारे टीचर, हैंडल नहीं हो पा रही। बिल्कुल, यही मैं आगे बात करने जा रही थी कि उसमें ना प्रॉब्लम्स ये है कि बहुत से फैमिलीज में ऐसा भी हो रहा है, हम लोग तो बहुत ज्यादा सोशल हो गए ना कि हर बच्ची के हाथ में मोबाइल है, कुछ फैमिलीज ऐसी हैं जिनको इस चीज की अवेयरनेस अभी भी नहीं है जी, बहुत से बच्चे बच्चियां ऐसे हैं। और दूसरा प्रॉब्लम ये कि प्राइवेट स्कूल्स में तो एक सिस्टम बन गया ना कि ऑनलाइन आप पढ़ा रहे हैं, लेकिन गवर्नमेंट स्कूल्स के बच्चे बच्चियां वो अभी तक, ये पॉइंट जो है ना बहुत दफा मेरे माइंड में आता था कि उनकी स्टडीज और दूसरा के ये जो एग्जाम्स लिए बगैर बच्चों को आगे प्रमोट कर दिया 9th 10th आप देखें, और इस पे अभी तक वापस ले लिया उन्होंने कहा कि जी अब हम नहीं करेंगे। वही मैं आपको बता रही हूँ कि उसके बारे में जो है ना इतने बयानात चेंज हो रहे हैं, कभी के जी हो गए हैं बच्चे पास, बच्चे रिलैक्स घरों में मूवीज देखी जा रही हैं और ये वो, फिर उसके कुछ दिन बाद बयान आता है कि जी हम बच्चों को नहीं प्रमोट कर रहे हैं ऐसे। अच्छा, एक ये चीज, दूसरी कभी ये कहते हैं कि स्कूल ओपन कर देंगे, अभी पिछले दिनों ये इसका आया है बयान मुराद राज का कि जी हम 15 जुलाई तक हम ओपन कर रहे हैं या हम एकेडमीज खोल देंगे, इस तरह से डिफरेंट। फिर उसके बाद बयान आता है 15 अगस्त के बाद। अच्छा उसमें सुमन साहिबा सिचुएशन ये है कि सिर्फ ना पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में, क्योंकि मैम ये कोरोना है और तमाम लोग अभी भी पैनिक है, क्योंकि सिचुएशन चेंज हो जाती है, कभी तादाद जो है केसेस की ज्यादा हो जाती है, कभी थोड़ी कंट्रोल में आ जाता है, तो उसके मुताबिक ही फैसले लिए जाते हैं। वो आपकी बात ठीक है, लेकिन ये कि बाकी आप SOPs के तहत आप देखें हर फील्ड में कुछ ना कुछ हो रही है, एक्टिविटीज हो रही हैं, लेकिन एजुकेशन स्टिल वहीं पे है। काफी फील्ड्स में जी तो बाहर कौन करेगा? स्कूल्स में तो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं हालात क्या हैं। बहुत मुश्किल हो जाएगा, बहुत लेकिन बहुत मुश्किल हो जाएगा। आप मैनेज कर लेंगे क्योंकि हम लोग जैसे हम जाते हैं हम लोग कर सकते हैं, लेकिन ये कि सख्त SOPs के तहत कुछ ना कुछ या इसको अल्टरनेट कुछ देना चाहिए गवर्नमेंट को, क्योंकि ये एक मैं कहती हूँ हमारे कौम है और ये स्टूडेंट्स और एजुकेशन इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट एलिमेंट ऑफ दिस वर्ल्ड, और ओवरऑल वर्ल्ड में ये नहीं कि सिर्फ पाकिस्तान में, ये हम लोगों के लिए एजुकेशन जरूरी है, तो इस पे सबसे पहले वर्कआउट करना चाहिए। अच्छा सुमन, जैसे आपने जिक्र किया ना, हमारे पास काफी एजुकेशनिस्ट मैम आए, रुकैया साहबा, हमने उनके इंटरव्यूज किया और उनका भी यही था कि कुछ लोगों का कहना था कि ओपन कर देने चाहिए और कुछ लोगों का था कि हम लोग मैनेज कर लेंगे ऑनलाइन, क्योंकि सिचुएशन ऐसी है ना, सिचुएशन के मुताबिक हमने अपने आप को ढालना है। लेकिन ये भी हो सकता है सुमन साहिबा, या तो जितने भी एजुकेशनिस्ट हैं
बड़े बड़े स्कूल्स हैं, या तो वो एक मीटिंग करे, उसमें कुछ SOPs बनाए और गवर्नमेंट को दे कि हम इसको फॉलो करेंगे। प्राइवेट जो इंस्टीट्यूशन है उसके ओवरऑल काफी जो है ना SOPs दी गई हैं, मीटिंग्स हुई हैं और बड़े एहतजाज भी हुए हैं इस पे, क्योंकि लोगों अल्लाह ना करे मैम एक रिस्क लेने से बहुत सी चीजें चेंज हो जाएंगी। पहले हम बहुत बुरे सूरत हाल से गुजरे हैं। किसी बच्चे के साथ अगर ऐसा कुछ होता है, आप खुद बिल्कुल उसके पेरेंट्स तो देखेंगे नहीं कि हाँ अपने स्कूल क्यों खोले थे, या आपको तालीम आपकी तरजीह है या नहीं है, उनको इससे कोई लेना देना नहीं। तो बच्चा तो आपका है या मेरा है या किसी का है, वो तो हम सबका वो बच्चा है। तो मेरा नहीं ख्याल, मैंने टीच किया है, मैं इस वक्त अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की बहुत सी हेल्पिंग बुक्स की राइटर हूँ, इस वक्त वो पढ़ाई जा रही हैं और वो सारी मैं ये बता सकती हूँ कि जो स्कूल्स हैं, ठीक है मैं खुद भी टीचर हूँ इसलिए ये बात कर रही हूँ, हम लोग सिर्फ और सिर्फ जाते हैं और जाके हम लेक्चर दे के या हम उसमें आ जाते हैं। हमें बच्चों के से इतना नहीं होता कि बच्चा क्या कर रहा है, बच्चा ठीक है अच्छे हम बड़ी क्लासेस को पढ़ाने वाले लोग हैं, हम कॉलेज लेवल को, ठीक है वो अलग चीज़ है। लेकिन ये एक बड़ी बात है कि छोटे बच्चों का भी मेरा है उसमें, मैंने उसमें देखा है कि उसमें बच्चों ने खेलना है, लंच बॉक्स शेयर करना है। एक क्लासरूम में बैठे होंगे, कहीं ना कहीं ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, अल्लाह ना करे ऐसा हो। क्लास में तो बच्चों को कई किस्म के कई मसाइल भी होते हैं, तब भी अगर वो तो चलता था, हम लोग उसके वो तो एक रूटीन वर्क था हमारा, कोई ऐसा मसला नहीं था, कुछ प्रॉब्लम्स हाँ, वो तो अगर आप चाइनीज को देखें उनकी तरह अगर आप दे सकते हैं SOPs और वो सारा कुछ को, आप वो जैकेट्स और बच्चों को और वो किसी हद तक हमारे जो प्राइवेट सेक्टर में कुछ नामवर स्कूल्स है ना, वहां तक वो अमल हो सकता है। कुछ स्कूल्स जिनका मैं नाम नहीं ले सकती, लेकिन कुछ स्कूल तक। अब देखें जी गवर्नमेंट सेक्टर्स में वहाँ कितने बच्चे हैं, वहाँ पे तो ऑलरेडी बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो हम उनको वो सहूलतें नहीं दे पाते कहीं ना कहीं किसी रीजन से, तो वहाँ पे एक पूरा उस तरह से अमल करना बड़ा मुश्किल है। अभी तो हमारे यहाँ बड़े भी मास्क नहीं पहनते, अभी भी जुर्माने होना शुरू हुए तो हमने मास्क पहनना शुरू किया है। तो हम लोग ये नहीं कर सकते कि फलां कंट्री में ये हो रहा है तो वहाँ पे ये भी तो देखे ना कि वो अमल कितना कर रहे हैं। एडवांस कंट्रीज है ज़्यादा वो इस चीज को कर सकते हैं, लेकिन कहने का मकसद ये है कि कुछ ना कुछ अल्टरनेट होना चाहिए था। ये सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस जो हो रही हैं, ये इसमें भी जो है ना स्टूडेंट्स टीचर्स को ज्यादा मुश्किलात हैं, स्टूडेंट्स भी जो है उस तरह से नहीं मैनेज कर पा रहे, अंडरस्टैंड नहीं कर रहे, वो मेंटली तौर पे ट्रेन नहीं थे कि हमने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कैसे करना है। मेरा ख्याल था कि ऑनलाइन जो क्लासेस है वो रूटीन का हिस्सा होना चाहिए थी, कोई ना कोई एक सब्जेक्ट, कोई ना कोई एक एक्टिविटी। जैसे हम लोग बच्चों को अपने ट्यूशन में भेजते हैं मैम, घर आके बच्चा एक ट्यूशन में जाता है तो वो ट्यूशन ना होता है, एक एक्स्ट्रा क्लास होती है ऑनलाइन जूम पे, ताकि हम लोग टेक्नोलॉजी के साथ भी इतने फ्रेंडली हो जाते हैं। तो इस वजह से भी ये प्रॉब्लम है। उसमें भी ना एक मसला है कि मेरे तो घर में बहुत से एजुकेशनिस्ट हैं। मैं आपको सच बताऊं तो मेरी तो वो जो 3 सिस्टर्स हैं, जो मेरी 4 सिस्टर्स, उन चारों ने उसमें एजुकेशन में ही PhD कर लिया। तो इससे आप हिसाब लगा लें वो एजुकेशन किस तरह आ गया। आगे से वो बहनोई हैं, वो भी एजुकेशन, यानी कि वो सारे इकट्ठे हो गए। तो उसमें ये सब मैंने देखा है कि जो यूनिवर्सिटी के जो हैं स्टूडेंट्स, वो तो इतनी वो इस तरह बैठे ही नहीं होते। मैंने क्लासेस होते देखी हैं, मैंने वो सारा वो उनका वो देखा है कि वो क्या कर रहे होते हैं, उनकी पिक्चर्स आई हैं, वो सारा कुछ। अगर हम वो सारा कुछ, बल्कि मेरी सिस्टर कह रही थी इस पे क्यों नहीं लिखती, मैंने कहा हम क्या लिखें, हम उन्हें यूनिवर्सिटी में वो तमाम चीज़ें दे सकते हैं। अगर तो वो सारा कुछ हो सकता है तो हम कुछ लिखें भी, इसमें क्या लिखने की ज़रूरत है। ये है कि इस बारे में सोचने की जरूरत है। तालीम और सेहत हमारी तरजीह होनी चाहिए। मैम बिल्कुल होनी चाहिए, लेकिन मुझे ये लगता है, मैं हमेशा ये बात भी कहती हूँ कि अगर हम तमाम लोग अपनी अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें, एज अ स्टूडेंट, एज अ टीचर, एज अ होस्ट, एज अ एक्टर, एज अ राइटर, तो बहुत सी चीजें चेंज हो सकती हैं। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता नहीं है, ये रियलिटी है। दयान हमारे पास स्टूडेंट भी एक अच्छे सिंगर होने के साथ साथ स्टूडेंट भी हैं। दयान ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर रहे हैं आप? ऑनलाइन क्लासेस अटेंड हम कर रहे हैं, लेकिन उसमें ये हमें, जिस तरह मैम ने बात की कि टीचर का आई कांटेक्ट मैटर बहुत करता है, बिकॉज आपने टीचर से वो हर बात पूछनी है जो आपको समझ नहीं आ रही। तो मेरी तो वैसे भी आदत है, मैं एक सवाल को 3-4 दफ़ा जब तक मुझे समझ ना आए मैं पूछ के फिर जाता होता हूँ। सो मैटर करता है कि आपका टीचर आपसे किस तरह बात कर रहा है, बिकॉज
ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کے درمیان جو انٹریکشن ہوتی ہے نا وہ بھی بہت میٹر کرتی ہے, کیونکہ ٹیچر اپنے بچوں سے پیار کرتا ہے, مطلب کہ جو اپنے اسٹوڈنٹس ہیں ان سے اس قدر پیار کرتا ہے کہ اس کو وہ بات بے شک آف ٹائم میں بیٹھ کر ہر بات اس کو سمجھائے گا. اگر بچہ آ کے بریک میں بھی کہہ رہا ہے کہ مجھے یہ بات نہیں سمجھ آئی تو ٹیچر ول ٹرائی کہ اس کو سمجھ آ جائے بچے کو, تاکہ وہ ایگزام اچھا دے سکے. دیان, میں ایک سوال پوچھنا چاہوں گی آپ سے, یہ ساری پرابلم اسٹوڈنٹس کو گھر بیٹھ کے کیوں یاد آئی؟ کافی عرصے سے اسکول جا رہے تھے, کافی عرصے سے ٹیچر پڑھا رہی تھی, کافی عرصے سے لیکچرز ہو رہے تھے. یہ اتنی ایجوکیشن میں پرابلمس تو 72 سال سے چل رہی ہے نا, ہمارا تو 3 سسٹم جو ہے وہی ایک نہیں ہو پائے. تو اب جب آن لائن, جو کہ سچویشن کو دیکھتے ہوئے آن لائن کی گئی ہے, اس کو ہم نے وہ فائنل نہیں کر دیا کہ آپ نے اسکول نہیں جانا, وہ تو ایک کرونا وائرس ہے, سچویشن ایسی کہ کچھ نہ کرنے سے بہتر کہ کچھ پڑھ لیجئے, وہ ایک سچویشن ہے. اس میں ہمیں ٹیچرز کو بھی بہت اعتراضات آئے, معذرت کے ساتھ, بہت سے ٹیچرز کو, بہت سے اسٹوڈنٹس کو, پیرنٹس کو. یہ سارے اعتراضات پہلے کہاں تھے؟ یہ پہلے ہم نے کیوں بات نہیں کی کہ بھئی یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے؟ جیسے آپ نے بتایا نا پہلے کہ بیکاز ہماری آن لائن ایک کلاس ہونی چاہیے تھی, ہمیں نہیں پتا تھا کہ آن لائن کلاسز کیا ہے. مطلب کہ ہم تو 9th کلاس کا میں اسٹوڈنٹ ہوں, سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں, سوشل میڈیا پرسن, انسٹاگرام, ٹویٹر, جو بھی ایپس ہیں ہم سب یوز کرتے ہیں. تو وائی زوم میں کیا ایسا راکٹ سائنس ہے جو بچوں کو سمجھ نہیں آ رہا؟ ناٹ اونلی زوم, ہم اسکولس نے اپنی ایپس ڈاؤن لوڈ, مطلب بچوں سے ڈاؤن لوڈ کروائی ہیں. ہمارے اسکول نے جو بھی ایپ ہے جس میں ایک ویڈیو کال پہ آپ نے ایک گروپ میں کو جوائن کرنا اور کلاس اٹینڈ کرنی ہے. میرا خیال ہے اگر نہیں کسی کو سمجھ آ رہی, 1 دن 2 دن میکسیمم 3 دن میکسیمم, کسی ٹیچر کو بھی, اگر آپ گورنمنٹ ٹیچر کو بھی آپ نے ٹرین کرنا ہے تو 10 days انف ہے. ابھی 3 ماہ ہونے والے ہیں اور ابھی ہماری بحث کیا چل رہی ہے کہ آن لائن کلاسز ہونی چاہیے, نہیں ہونی چاہیے, ٹیچر کیا کریں گے, اسٹوڈنٹ کیا کریں گے. جی پلیز. سب سے زیادہ مسئلہ آ رہا ہے نا, وہی بات ہوگی, آپ نے کہا کہ یہ اب سچویشن ہے بیکاز آن لائن کلاسز ہی اب سٹارٹ ہوئی ہیں, پہلے ایسا کوئی کنسپٹ نہیں تھا. بہت سی چیزوں میں ہم لوگ بہت سی چیزوں کو یورپ کے فالو کرتے ہیں. جی توجہ دیجیے گا, ہم کرتے ہیں بہت سی چیزیں, بہت سے کورسز ہم آن لائن کرتے ہیں, لیکن پاکستان یہاں بیٹھ کے ہمیں پتہ ہے کہ آن لائن کلاسز کیسی ہوتی ہیں. بالکل, پاکستان میں جو ایک کنسپٹ ہے نا اسکولنگ کا ہے اور اکیڈمی کا ہے. ہمیں پتا ہے کیسی ہوتی ہیں لیکن ہمیں کسی اور چیزوں کا پتا ہے. جی ہمارے بچوں کو, ہمارے بچے جو ہیں وہ کہتے ہیں نا کہ اس عہد کے بچے چلاک ہو گئے. اس چیز کا ہوتا ہے کہ ہم ہر چیز کو فالو کرتے ہیں دوسری کنٹریز کے, یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. بھائی انہوں نے اس سچویشن کو اپنے اوپر اس طرح سے لیا ہے کہ بھائی ہم کھڑے ہیں فائٹ کرنے کے لیے, اگر ماسک پہن کے جانا ضروری ہے تو ہم پہنیں گے, اگر ہینڈ سینیٹائز کرنا ضروری ہے تو ہم کریں گے, اگر آن لائن کلاسز ضروری ہے تو ہم کریں گے, اگر کوئی بھی پرابلم ہے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں کیونکہ اس میں ہمارا فائدہ ہے. ہم کیا کر رہے ہیں, اگر کوئی آپشن مل رہی ہے سمن صاحبہ, جیسے آپ کو بھی پتا ہے کہ ہم کہہ رہے ہیں نہیں اس میں یہ مسئلہ آ گیا ہے. بھائی مسئلہ تو آلریڈی اتنا بڑا چل رہا ہے, اس سے زیادہ کیا مسئلہ؟ میں اپنی بات کو کنٹینیو کروں گی کہ اس میں جو ہے نا پرابلم کیا آ رہی ہے, یہ اس کو پہلے تھوڑا سا ڈیفائن کروں گی کہ یہاں پہ پاکستان میں جو سسٹم ہے نا وہ اسکولنگ کا اور اکیڈمی کا ہے. اکیڈمی سسٹم بہت زیادہ ہے اور بچے اسکول سے جو سیکھ کے آتے ہیں اس کے بعد ان کو وہ اس چیز کے یوز ٹو ہو گئے ہیں کہ ہم نے اکیڈمی میں جا کے اس کو سیکھتے بھی, ان کے مائنڈ میں ایک کنسپٹ ہے نا کہ ہم نے اس کے بعد اکیڈمی میں جانا ہے اور ہم نے وہاں پہ اپنے کنسپٹ کلیئر کرنے ہیں. یہ اس چیز سے آپ اتفاق کریں گے. اور یہ جو سسٹم ہے نا, یہ آپ کو پتا ہے یورپ, آپ نے مجھے مثال دی کہ یورپ کنٹریز میں یہ ہو رہا ہے. اب وہاں پہ اکیڈمی کا کوئی کنسپٹ نہیں ہے, وہاں پہ یہ ہے کہ آپ نے جو سیکھنا ہے اسکول میں سیکھنا ہے اور پھر اس کے بعد آپ نے بیگ بند, کتابیں بند. سمن میرا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم بہت سی چیزیں فالو کرتے کہ جی فلاں کنٹری نے یہ کر لیا, وہاں پہ جیسے میم آپ اگزامپل دے رہے تھے کہ اگر چائنا کے اسکول سسٹم کو آپ فالو کر سکتے ہیں تو آپ اوپن کیجئے, موسٹ ویلکم, بچے بھی جائیں گے, ٹیچر بھی آئیں گے, کر سکتے ہیں. مسئلہ یہ ہے. اور دوسری بات کہ یورپین کنٹریز میں نیٹ کا کبھی میرا نہیں خیال کہ کوئی ایشو ہوا ہوگا, نہ ہم نے آج تک یہ سنا کہ نیٹ ڈسکنیکٹ ہو گیا. پبجی کھیلتے ہوئے کبھی 4 گھنٹے میں ایک بار بھی آپ کا جو نیٹ ہے ڈسکنیکٹ نہیں ہوتا. یہ ہے کہ یہاں پہ جو ہے نا, یہاں پہ نیٹ کا بھی بہت زیادہ ایشو آتا ہے, اسٹوڈینٹس کو بھی آتا ہے, ٹیچرس کو بھی آتا ہے. آپ اس کو لائٹ بھی چلی جاتی ہے, جن کے گھر یو پی ایس نہیں ہے لائٹ بھی چلی جاتی ہے, آپ اس پہ بھی فوکس رکھیں. جی جی, یہ ہوتا ہے کہ وائی فائی یوزرز تو آج کل زیادہ ہی نا بیچارے, وائی فائی یوزرز کا یہ مسئلہ ہوتا ہے بیکاز اگر وہ کلاس لے بھی رہے ہوں گے نا, لائٹ گئی تو بس سب کچھ بند ہو گیا. اس میں جو ایک ایشو آن لائن کلاسز میں آیا وہ ان لوگوں کے لیے آیا جو لوگ ناردرن ایریاز میں یا دور دراز کے علاقوں میں رہتے تھے جہاں پہ یہ سہولت نیٹ والی نہیں تھی, ان لوگوں کا سب سے زیادہ فیس کرنا پڑے. اگر یہاں پہ رہنے والے بچے اگر یہ بات کرتے ہیں نا تو بالکل بھی یہ بات یہاں پہ بھی بہت سے
फैमिलीज ऐसी हैं जिनके पास यूपीएस अवेलेबल नहीं है, जिनके पास जनरेटर अवेलेबल नहीं है। अच्छा मैं आपको एक बात बताऊं, आप 9th के लिए ओपन कर दीजिए जी, ये फिर भी स्कूल नहीं जाएंगे। एक दिन इनकी तबीयत खराब होगी, एक दिन ये कहेंगे असल में ना वो मुझे लग रहा है मुझे थोड़ा सी कोरोना के कोई सिम्टम्स हो रहे हैं, कोई मसला है मेरे साथ। ये कैसी वो है, अल्लाह माफ करे, अल्लाह ना करे किसी को हो, अल्लाह ना करे थोड़ा सा सिम्टम अगर आप किसी को भी कहते हैं ना तो अगला फौरन कहता है आप छुट्टी पे जाए, आप छुट्टी पे जाए। इससे ज्यादा वो अगली कोई बात नहीं, आप छुट्टी पे जाए। वो अपनी टीचर को भी यही कहेंगे, मैम वो मैं रात को मेरे सर में थोड़ा सा दर्द था, मेरे वो पेट में थोड़ा सा दर्द था, तो मुझे तो मामा ने कहा तुम बस रेस्ट करो। मैंने ये कहा, ये सच है कि बिल्कुल हमारे पास ऐसा बहुत कुछ है। किसी भी हालत में पढ़ना ही नहीं है, किसी भी सिचुएशन में जिन्होंने अपना माइंड सेट किया हुआ है कि बस जो टाइम पास है। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो पढ़ना चाहते हैं, जो आगे बढ़ना चाहते हैं। अब ये बहुत से स्टूडेंट्स का भी मौकफ इस पे सामने आया कि जी हमने विदाउट एग्जाम्स दिया, आगे नहीं, कैसे हम प्रमोट करेंगे, और वो नफ्सियात उनकी पे क्या असरात हुए हैं, इस चीज को भी थोड़ा सा बिल्कुल सुमन इस बारे में भी बात करें। मैं चाह रही हूँ दयान स्टूडेंट भी है ना, तो हम इनका पॉइंट ऑफ व्यू मैं आपकी बात से मुत्तफिक हूँ। आपकी भी बात है कि देखें ना, मतलब कि हर बच्चा एक जैसा नहीं होता, एवरीवन इज डिफरेंट, बिकॉज अब इस दौर में ना, अब इस टाइम में अब बच्चों को जब ये पता चल रहा है कि दे आर नॉट टेकिंग देयर क्लासेस, अभी हमारी क्लासेस अब जो 8th से 9th में आए हैं ना, उनके तो आगे एग्जाम्स होने हैं, तो उनको इस बात की टेंशन है कि उन्होंने एग्जाम्स देने हैं, तो वो पढ़ाई करें। तो कुछ लोग मतलब कि सर्स को हायर कर रहे हैं, अपने घर आके पढ़ा कर जाते हैं। सो नॉट एवरी स्टूडेंट डोंट वांटेड टू गो टू द स्कूल, एवरीवन वांटेड टू गो टू स्कूल नाउअडेज, बिकॉज क्योंकि स्कूल में यही नहीं होता कि सिर्फ स्टडी हो रही होती है, स्कूल में हमारी फिजिकल, हमारी मेंटल, हर चीज़ के बारे में ख्याल रखा जा रहा होता है कि अब क्योंकि हम देखें जब मिलते हैं किसी से, हमें पता चलता है कि हमें किसी से किस तरह बात करनी है। यार मुझे अच्छा लग रहा है, कदर होगी हमारी स्कूल सिस्टम की। हाँ, मुझे भी अच्छा लगा, मैं बहुत सुन रही हूँ, मुझे ऐसा स्टूडेंट नजर आ रहा है जिसके दिल में वो मैंने जज्बा देखा जो मुझे बहुत सालों से नजर नहीं आया। बिल्कुल, और स्टूडेंट्स ऐसे हैं, बहुत से स्टूडेंट्स चाहते हैं कि हम स्कूल जाएं, पढ़ें, आगे बढ़ें। पबजी बैन हो गई, ये बंद हो गई, ये घर में करने को अब कुछ नहीं था। ये पबजी से बहुत पहले के ये आ रहे हैं बयान सामने बच्चों असल में ये ऐसी चीजें ही हमें इन चीजों का जब से पता चला है ना, हमें बाकी चीजों का बच्चों को पता ही नहीं था कि ये चीजें मौजूद हैं, यानी उन्हें बस गेम्स चाहिए। वो कहते हैं ना कि बाहर के ममालिक ने तमाम चीजें हमारी अपना ली, हमारी अच्छी बुक्स अपना ली, हमारे इस्लामी रवायात को अपना लिया, हमारी क्योंकि उनके को अपना लिया, सब कुछ अपना लिया, और हमने उनकी चीजों को जो उन्होंने रिजेक्ट कर दी थी वो हमने अडॉप्ट कर ली। और मजे की बात ये कि वो तंग है उन चीजों से जो हमने अडॉप्ट किए। और मैम यकीन करिए, हमारी होली बुक हो, हमारी कोई भी हमारे बड़े हीरोज हो, वो उनको पढ़ के, उनको सुन के इतना फायदा हासिल करे। आप किसी भी तरक्की याफ्ता ममालिक की अगर बात करें, उनसे पूछें तो आपने ये चीजें कहाँ से अडॉप्ट की है, तो सारी इस्लाम से रिलेटेड सारी इस्लाम से रिलेटेड बताएंगे, जिनसे माजरत के साथ, बड़ी अफसोस के साथ कहना पड़ता है, जिनसे हम दूर हो रहे हैं। अगर अभी ये जो इख्तियाती तदबीर है ये क्या है, ये 1400 साल पहले बता दें कि हाथ धोना बहुत जरूरी है, डिस्टेंस बात करते हुए आपका और दूसरे का डिस्टेंस कितना होना चाहिए। मैम ऐसी है डिस्टेंस। मैं रात को एक बात कर रही थी, मैंने कहा मामा एक मेरी बात सुने, तो मैंने मामा से कहा, मैंने कहा कि अगर हम देखें घर में सारे एक दूसरे के साथ रहते हैं जी, ये कोरोना में एक चीज देखी है। मैंने कहा ठीक है, अगर किसी की तबीयत तो वो कहते हैं कि वो जो है शिफ्ट हो जाए। मैंने कहा बाहर आप नामहरम के लिए आप में एक गैप आ गया, पता नहीं हमारे साथ जो हमारी फील्ड में तो आपको पता है कि ये हैंडशेक है, जो भी साथ बैठना है, सेल्फीज हैं, सब चलता है। मैंने कहा एक गैप आ गया वो, मैंने कहा ये सारा कुछ इस्लाम ने कहा था, जिसको हमने बुला दिया था। मैं क्या वो सारा कुछ बस ये समझने की जरूरत है कि अल्लाह ताला चाहते क्या थे। बस जब इंसान बहुत ज्यादा बुराई के रास्ते पे जाता है ना, तो अल्लाह ताला उसको झंझोड़ देते हैं। क्या वो तुम वापिस आ। बड़ी खूबसूरत बात की मैम आपने, ऐसा ही है कि ना एक मैंने पोस्ट पढ़ा था, मैं मेरी कोशिश होती है कि मैं शेयर करता जाऊं अगर मैं कुछ भी पढ़ रहा हूँ। ये नहीं कि हमें मोबाइल्स में कुछ अजीब ही देखने को मिलेगा, मतलब कि कुछ हमारी मेंटल डिस्ट्रैक्शन होगी, ये इसका हर बार में ये मतलब नहीं होता। अच्छा रेयान, मैं बात करूँ आपको नेगेटिव होने में या कुछ भी खराब देखने में या कुछ भी ऐसी चीज जो कि अखलाकियात के खिलाफ होती है, उसको देखने में मोबाइल का कोई किरदार नहीं, आपका माइंड का है ना। आपने उसको यूज किया, उसने तो नहीं कहा कि भैया आए ओपन कर
اور مجمل کی چیزیں اس میں تو بہت سی چیزیں ہیں. ہمارا مائنڈ سیٹ ہمیں کرنا چاہیے نا, کیونکہ ہمارے ماں باپ کو اس قدر اپنے بچوں کی تربیت کا خیال کرنا پڑے گا کہ وہ اس کو ہم نے یہ بات بتانی ہے تو اس نے یہ نہیں کرنی, اس کو یہ کہنا ہے تو اس نے یہی کرنا ہے, اور یہ بھی نہیں کہ اگر آپ نے اس کو یہ کہا ہے تو اس نے وہی کرنا ہے, مطلب اس کے دل کی بھی بات آپ کو سننی پڑے گی. سو یہ میٹر کرتا ہے ہر بات میں. یہ تھوڑا علیحدہ کنسیپٹ ہو رہا ہے. تو میں آپ کو مزے کی بات بتانے جا رہا تھا. میں نے پوسٹ پڑھا تھا, جیسے آپ نے کہا نا گھر میں رہتے ہیں سارے تو باہر جا کے علیحدہ ہو جاتے ہیں, مطلب کہ اس طرح کی ہماری بات ہو رہی تھی. تو لیکن آپ کا پوائنٹ آف ویو کچھ زیادہ پازیٹیو اور سیریس تھا. میں مزے کی بات کرنے جا رہا ہوں. اچھا وہ تھا کہ نا 5 لوگ ہوتے ہیں, گاڑی میں سفر کر رہے ہوتے ہیں, ہمیں ڈر ہے بس ایک, ہمیں یہ نہیں ہے کہ ہمیں کورونا ہو جائے گا. آج کل کچھ شہری اس طرح کے ہیں کہ ان کو یہ ڈر نہیں ہے کہ ہمیں کورونا ہو جائے گا. بس جب سے انہوں نے پکڑنا شروع کیا ہے, جرمانہ کرنا شروع کیا ہے, تب سے انہوں نے ماسک پہننا شروع کر دیا ہے. ویسے بھی تھوڑی دیر آگے جا کے چن پہ کر لیتے ہیں, معذرت کے سر چن پہ بھی لوگوں نے ماسک لگائے ہوئے, وہ پلیز منہ پہ لگانے کے لیے, اپنی نوز اور لپس کو کور کرنے کے لیے. ویسے ہی وہ 5 لوگ نا گاڑی میں سفر کر رہے ہوتے ہیں, کافی دیر انہوں نے ساتھ سفر کیا ہے. پھر بعد میں آگے نماز کا ٹائم ہوتا ہے, نماز پڑھنے کا ٹائم وقت ہوتا ہے, تو ساتھ انہوں نے سفر کیا ہوتا ہے, لیکن نماز پڑھنے کے لیے وہ علیحدہ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں SOPs کو فالو کرنے کے لیے. یہ بات یہ آ جاتی ہے کہ ہمیں یہ ڈر نہیں ہے کہ ہمیں کورونا ہو جائے گا, ہمیں ہمارے کچھ شہریوں کو یہ ڈر ہے کہ ہمیں جرمانہ ہو جائے گا. یہ مین بات آ رہی ہے, لیکن اس طرح نہیں ہونا چاہیے. ہم جو چیز پوری دنیا میں, یہی نہیں کہ پاکستان میں اس طرح ہو رہا ہے, یہ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ بس ایک ڈرامہ ہے, یہ کچھ نہیں ہے, بس یہ سیاست ہو رہی ہے, کچھ لوگ یہ کہتے ہیں. لیکن اگر سیاست ہی اگر ہو رہی ہوتی تو یہ پاکستان کی بات نہیں ہے, یہ پوری دنیا کی بات ہے. پوری دنیا میں کورونا ہے, پوری دنیا اس سے انفیکٹڈ ہے. اب ہم ہر ایک کو لگتا ہے کہ اس کو کورونا ہو چکا ہے, ہر ایک کو کچھ نہ کچھ اس ٹائم کے اندر, اس ڈیوریشن کے اندر بخار بھی ہوا ہے, نزلہ بھی ہوا ہے. تو ایوری ون از تھنکنگ دیٹ اس کو کورونا ہو چکا ہے اور وہ ریکور کر چکا ہے. تو اس لیے انسان کے اندر, کچھ لوگوں کے اندر یہ کانفیڈنس آیا ہوا ہے کہ اب ہمیں کورونا نہیں ہوئے گا, کہ اب ہمیں ایک دفعہ ہو چکا ہے, اب نہیں ہوگا. جی پلیز. ڈاکٹر ہے سروس ہاسپٹل میں, تو وہ ان کو دوسری 2 مرتبہ یعنی کہ وہ کرونا کا شکار ہوئی ہیں. کل انہوں نے دوبارہ ری جوائن کیا ہاسپٹل کو. میم 2 ٹائم 2 بار. یہ بتا رہی ہیں کہ ہمارے وہاں پہ وہ جو MS تھے اور وہ جو ہم 5 لوگ تھے, ہم 5 کو 2 دفعہ ہم لوگ متاثر ہوئے ہیں. تو اس نے مجھے بتایا کہ اس نے کہا کہ یہ کوئی بالکل ضروری نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ آپ کو ایک دفعہ ہو گیا تو دوبارہ نہیں ہو سکتا. یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ ایک دفعہ ہو جائے, آپ ریکور کر لو تو اگین نہیں ہوتا. پہلے یہ کہہ رہا تھا کیونکہ WHO کی طرف سے دوبارہ سے پھر چینج کیا گیا, اس کو بتایا گیا, کیونکہ جیسے کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا, اس وائرس کے بارے میں ابھی تک کسی کو صحیح سے سمجھ نہیں آ رہی. ان کے بیانات بھی چینج ہوتے رہتے ہیں, ان کے بیانات بھی چینج ہیں, ان کی میڈیسنز بھی چینج ہیں. یہ خدائی پکڑ ہے اور ہماری ہی خطاؤں کی سزا ہے. جو انفیکٹ ہو رہے ہیں ان کے بھی دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ اب ہمیں نہیں ہوگا. لیکن یہ جب بعد میں پتا چلا تھا کہ دوسری دفعہ کورونا ہو سکتا ہے. مائی مدر, آئی ہیو ٹولڈ یو اباؤٹ دیٹ, کہ میری ماما جو ہے شی از اے نرس اور وہ کر رہی ہیں کورونا کے پیشنٹس کو ڈیل کر رہی ہیں. اینڈ آئی نو دیٹ ہم ان سے ہفتہ ان کو دیکھ ہی نہیں پاتے. اس قدر ہمارے اندر خوف ہے کہ کچھ کے اندر خوف ہے. لیکن اب دیکھیں, اب ہمارے اندر خوف ہے کورونا کا, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ کیا سچویشن سے میری مدر ڈیل کر کے آتی ہیں. اور لیکن جن کو نہیں پتا وہ خیال ہی نہیں کرتے. یہ ہمیں بات آتی ہے, ہمیں دوسروں کے لیے جینا پڑتا ہے. میم نے بتایا تو جینا پڑتا ہے ہمیں دوسروں کے لیے. جیسے اب ہمارے پیرامیڈک سٹاف ہے, میری مدر ہیں, ڈاکٹرز ہیں, تو وہ جب اندر جاتے ہیں, جب کورونا پیشنٹس کے پاس جاتے ہیں, ان کی کٹ اس قدر وارم اپ ہوئی ہوتی ہے, بہت گرمی ہوتی ہے اندر. تو وہ دیکھ کر ایک انسان کے دل میں نا دل رو رہا ہوتا ہے کہ یار دیکھو پوری دنیا میں جو کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو خیال ہی نہیں ہے, اور ایک ہم میں دیکھیں جن کے آنسو آ رہے ہیں. بالکل دیان اور ڈاکٹر حضرات بار بار آپ لوگوں سے ریکویسٹ کریں کہ کائنڈلی گھروں میں رہیے, کیونکہ احتیاطی ضروری ہے. خیر کورونا پہ بھی ہم بات کرتے رہیں گے. میم ماشاءاللہ سے ایک فیمس شاعرہ ہیں, مصنفہ ہیں, آپ نے ایجوکیشن پہ بھی بہت سی بکس لکھی. میں پوچھنا چاہوں گی آپ نے کس ایج میں لکھنا شروع کیا؟ کیونکہ جب میں انٹرویو کرتی ہوں تو مجھے بہت سے جو ہے لکھنے والے وہ کہتے ہیں جی ہم نے بچپن سے لکھنا شروع کر دیا تھا. نہیں, جو میری جو فیملی ہے وہ کئی دہائیوں سے علم و ادب سے وابستہ چلی آ رہی ہے. بہت سے جو نام ہیں وہ اس وقت فیلڈ میں موجود ہیں. میری ماما بھی لکھتی تھی, میرے بابا خود ویکلی جو ایک ہفت روزہ ہے وہ چلا رہے ہیں. کیا بات. یہ الگ بات کہ میں نے پہلے میں ان کے ساتھ تھی, ان کے ساتھ لکھتی تھی, لیکن اب میں نوائے وقت کے ساتھ جب سے میں نے لکھنا یعنی کہ اس کو
सियासी कॉलम निगारी को स्टार्ट किया तो मैंने वो नवाए वक्त में लिखा। तो मैं ये समझती हूँ जब से मैंने लफ्ज़ों को समझना शुरू किया, तो क्योंकि मेरे तो ये तमाम माहौल मेरे घर में मौजूद है, मैंने उन्हीं को, मेरे जो अगर आप पूछें, लोग कहते हैं कि हमारे उस्ताद, हमने किसी नाम का लेते, मेरे वालदैन मेरे उस्ताद हैं। मेरे मामा ने ही मुझे कलम पकड़ना सिखाया, उन्होंने ही, और बाबा ने ये बताया कि पकड़ना कैसे है, उसको अगर लिखना है तो लिखना कैसे है, अल्फाज का चुनाव कैसे करना है, आपने क्या करना है। और आप ये यकीन करें, ये बच्चा बात कर रहा है, तो मैं आज यहाँ पे ये बात कहना चाहूँगी, आप यकीन करें कि हमारे ऊपर जितनी भी जो कुछ हमारे साथ हो रहा है, मैंने बहुत जायज़ा लिया, बहुत तहकीक की। इसकी बड़ी वजह यही है कि हमने अपने 21वीं सदी में जब हम लोगों ने सोचा हम मौजूद हैं, तो हमने अपने पेरेंट्स को ना बस कुछ डाल दिया। हमने वो हमें जो बातें बताते थे। मैम यहीं से कंटिन्यू करेंगे आपकी बात को और आपसे पूछेंगे कि जो पहली बार आपने लिखा था वो क्या लिखा था, कोई शेर था, कोई नज़म थी, कोई गज़ल थी। लेकिन दयान से कुछ सुन लें। दयान, किसी भी अच्छी सिंगर का जिनको आप जिन्हें फॉलो करते हैं, कुछ सुना दीजिए आप हमें। कह दे तू आएगा नहीं, मुझसे मिल पाएगा नहीं, देखूं क्यों राहें मैं तेरी, दिल से तू जाएगा नहीं, तू दर्द समझेगा ये नहीं, मुश्किल है आगे जिंदगी, मन था बड़ा तू होता मेरा, तू ना मिला गम है तेरा, क्यों दिया दर्द हमें हम आज तलक ना समझे, बुरे हैं क्या इतने तुम आ न सके जो मिलने, तू मुझको भूल गया बस यार हम ही पागल थे, सोचा कहूँगा एक दिन, could you find a way to let me down slowly, a little sympathy I hope you can show me, if you wanna go then I'll be so lonely, if you're leaving baby let me down slowly, let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down, if you wanna go then I'll be so lonely, little sympathy I hope you can show me. Thank you so much. जबरदस्त। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ छोटी सी ब्रेक का, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी। गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। मेरे साथ बड़े प्यारे मेहमान मेरे मौजूद हैं। मैं बता रही थी, आप अपने घर से आपने सीखा, आपके टीचर आपके पेरेंट्स हैं, तो मैं चाहूंगी बताइएगा सबसे पहले आपने क्या लिखा? आपको याद है जो पहली बार आपने अपने पेपर पे लिखा हो और अपनी अम्मी अब्बा को दिखाया और उन्होंने बड़ा अप्रिशिएट किया? जी, ये पहले तो नज़म लिखी थी, अब जो है वो सिर्फ गज़लियात ही कही जा रही हैं जी। तो उस वक़्त की जब आप जानते हैं कि ऐसा कुछ होता ही नहीं है, कोई ऐसी सोच भी नहीं होती, लेकिन यही है कि एक छोटी सी नज़म थी, तो क्या मैं उसको? जी प्लीज़ प्लीज़ मैम, ज़रूर। सुनो दिल के मकी मेरे, सुनो दिल के मकी मेरे, कभी तुमने ये सोचा है, सुनो दिल के मकी मेरे, कभी तुमने ये सोचा है, नहीं मिलती जिन्हें मंजिल, कहाँ वो ख्वाब जाते हैं, नहीं मिलती जिन्हें मंजिल, कहाँ वो ख्वाब जाते हैं, जो आँखों में समाते हैं वो क्यों कर टूट जाते हैं। सुनो जाना मोहब्बत के, तो मैंने भी बहुत से ख्वाब देखे थे, क्या और आँखों में तेरी अपने लिए रफ़ाकत के कई पैगाम देखे थे। कसक उन मेरे ख्वाबों की मुझे पल पल रुलाती है, तेरी जब याद आती है मुझे कितना जलाती है, मुझे कितना सताती है। तुझे कैसे बताऊं मैं, तेरे बिन रह ना पाऊं मैं। क्या बात है। मेरा दिल तो यही चाहे कि अपनी सारी जिंदगी कदमों में तेरे बिताऊं मैं, मगर ये भी हकीकत है, कहाँ ये मेरी किस्मत है
मेरे सब ख्वाब झूठे हैं, मेरे सब ख्वाब झूठे हैं, मेरी आंखों में टूटे हैं। मुझे तुझसे शिकायत है, अजब तेरी इनायत है। कभी तो कुछ कहा होता, इशारा ही किया होता। तेरी चुप से खुला मुझ पर, कहाँ ये ख्वाब जाते हैं। नहीं ये तो नहीं मरते, हमें ये मार जाते हैं। क्या बात, हमें ये मार देते हैं। क्या बात, जबरदस्त, वेरी नाइस, क्या बात है। और आपको अभी भी याद है जब ये आपने लिखा। और मैम जैसे आपकी मदर भी लिखती हैं, आपके फादर भी, मैम फिर आपने कॉलम लिखना शुरू कर दिए और साथ साथ ये भी चल रहा है, आप एजुकेशन पे भी काम कर रही हैं और एजुकेशनिस्ट भी हैं। मैम सारी चीज़ें कैसे मैनेज हो जाती हैं? अगर मैं सच बताऊं तो मेरी शायरी जो है वो उसको सपोर्ट इतना है कि वो कहते हैं ठीक है आप इसको करें, हमें इसमें कोई मसला नहीं है। लेकिन बेसिकली वो दोनों का जो मिजाज है या जिस किस्म के हैं वो समझते हैं कि मुझे ये कॉलम्स में वो मुझे एक दानिश्वर के तौर पर देखना चाहते हैं, एक सियासी तज्जियाकार के तौर पर ही देखना चाहते हैं। उनको ऐसे लगता है कि ये ज़्यादा बेहतर है। अगर इस वक्त वो कहते हैं कि जो मुल्क और कौम के हालात हैं, वो तो मेरी भी यही ख्वाहिश थी कि हम अगर कुछ नहीं कर सकते, हम गिला करते हैं हर एक से कि हमारी हुकूमत ने ये सब नहीं किया या हमें वो चीज़ें नहीं मिली, वो सब कुछ। तो मेरी भी यही कोशिश थी, मैंने खुद ही लिखना शुरू कर दिया था, स्टार्ट कर दिया था कि मेरी कोशिश थी कि मैं उन्हें बताऊं कि आपकी इसको अगर आप तनकीद को इस्लाह समझें और जो सिमत है ना दुरुस्त उसको मुतय्यन कर लें, बस इतनी बात थी। किसी से ना कोई सी पार्टीबाजी मैंने कभी की नहीं है, कुछ भी ऐसा नहीं किया। जैसे वो दानिश्वर के तौर पे आपको देखना चाहते हैं, हमारे करंट अफेयर्स के जो शोज होती हैं उसमें आपने देखा होगा मैम आप इतनी सॉफ्ट स्पोकन है, आपकी बात तो या तो आसानी से मान ली जाएगी या बिल्कुल नहीं मानी जाएगी, क्योंकि जितने प्यार से आपने कहना है ना, मेरे ख्याल है बात मान ली जाएगी। नहीं, मेरे इसमें आपकी बात को मेरे इसमें कोई शक नहीं है कि अवाम जितने लोग मुझे जानते हैं मेरी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा जानते हैं और वो मुझे बड़ा प्यार करते हैं और वो मेरी बात वाकई मानते हैं। तो लेकिन एक चीज़ है कि हम उनको ये नहीं कहते, मैं ये हमेशा कहती हूँ कि मैंने पहले भी कहा कि इस्लाह समझें, हमारी बात को इस्लाह समझें। और मैंने आप इससे पहले शो से पहले भी आपको कहा कि खुलफा राशिदीन का दौर वापस नहीं आएगा। यही लोग अच्छे हैं, इन्हें अच्छा होना होगा, इन्हें हदायत याफ्ता होना होगा बस। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर हमारे मुल्क का सबसे मजबूत इदारा है आर्मी जी, जब वो लोग सिक्योरिटी इदारे इतना कुछ कर रहे हैं, किया उन्होंने और अब भी मुसलसल कर रहे हैं, तो ये लोग जब बिला जवाज उनके ऊपर उनको तनकीद का निशाना बनाते हैं या आला अदलिया को तनकीद का निशाना बिला जवाज बनाते हैं, मैं बस उस पर लिखती हूँ। क्या बात, इतनी सी बात। मैं कहा जाता है ना जो राइटर होता है, जो शायर होता है, वो ऑब्जर्व करता है इर्द गिर्द के लोगों को क्या सूरत हाल है, कौन लोग परेशान है, सिचुएशन कैसी है। वो एक तरह का अवाम का स्पोक पर्सन होता है जो अपने अल्फाज लिख लेता है बुक में या एक किताब में या एक पेज पे, और वो दूसरों को बता रहा होता है कि लोग क्या सोच रहे हैं। ऐसे ही है मैम? आप शायर की बात कर लें, आप तबीब की बात कर लें, आप इसकी बात कर लें, अगर ये अवामी राय हमवार करने वालों की बात कर लें, जो हमारे दानिश्वरान माने जाते हैं, ये सबका एक ही काम है कि अगर आप वो बात लिखें जो कि जिसको पढ़ के आपका जो आम, मैं नहीं कहती कि खास कोई पढ़ने वाला जो एक दानिश्वरी आपकी बात को समझे, नहीं कोई आम कहे, नहीं ये तो मैं भी कहना चाहता था लेकिन मैं कह नहीं पाया, वो उसकी आप दूसरों की जुबान बन जाते हैं, दूसरों की जुबान बन जाती है। हाँ, लेकिन मसला ये है कि आजकल कुछ ऐसा है कि वो एक अवामी राय हमवार करने के लिए अपनी राय मुसल्लत की जाती है आम आदमी पे, जिसकी वजह से थोड़ी सी लोग परेशानी का शिकार हो रहे हैं। अगर ऐसा ना किया जाए, अगर अवाम जो चाहते हैं अगर हम वो सारा कुछ पहुंचाएं, आप यकीन करें मसाइल का कोई हो ही ना, वो हमारा वो जो खान साहब का तब्दीली का ख्वाब है ना, वो भी शर्मिंदा ताबीर हो जाए। सिर्फ वो चीज़ें उनके ऊपर फोकस कर लिया जाए कि हमारे जो दरीना मुतालबात थे या जो वादे थे उन्हें पूरा करना है, बस इतनी सी बात है। सारी बातें जितना ये लंबे प्रोग्राम्स कर लें या टॉक शोज कर लें, सब कुछ कर लें, कुछ नहीं है, किसी चीज़ का हासिल हसूल नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फोकस
عوام کے مسائل پہ، عام آدمی کی حالت بہتر ہوگی نا جی سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ جب آپ دوسروں کے لیے بات کرتے ہیں تو اس میں آپ اپنی رائے مسلط نہ کیجیے کہ میں یہ سوچتی ہوں یا میں یہ سوچتا ہوں. شاعری میں ہم کیا کرتے ہیں، شاعری میں بھی تو لوگوں کے حالات کو ہی ہم بیان کر رہے ہیں. ضروری تو نہیں نا ہم تمام عشق کی اور محبت کی اور تمام چیزیں اشعار، نہیں ہرگز نہیں. ہرگز اشعار ایسے بھی ہیں جس میں بتایا جاتا ہے، جس میں عوام کے حالات کو بیان کیا جاتا ہے. بالکل. تو وہ سارا کچھ وہی ہے. آج کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے جو چل رہی ہے اس پہ بھی آپ نے کچھ لکھا؟ بالکل لکھا. ہم آپ سے وہ بھی سنیں گے یقیناً. میں علیزے سے بھی پوچھنا چاہوں گی، علیزے آپ ایکٹنگ کی طرف کیسے ہیں؟ جیسے میم نے ذکر کیا کہ ان کے فیملی میں تمام لوگ لکھنے والے تھے، شروع سے انہوں نے اپنے گھر کا جو انوائرمنٹ ہے وہ لکھنے اور پڑھنے والا دیکھا. تو آپ ایکٹنگ کی طرف کیسے آئی علیزے؟ فیملی میں کوئی اور بھی ہے؟ نہیں، بیسک میں ملتان سے ہوں اور جو میرے پاپا ہیں وہ آرمی آفیسر ہیں اور سید فیملی سے تو کافی سخت بھی ہیں. تو میں بچپن سے نا ڈرامے وغیرہ دیکھتی تھی تو بہت حسرت ہوتی تھی ایکٹنگ کرنے کی. تو ایک خواب سا ہوتا تھا کہ کاش میں بھی اسکرین پہ نظر آؤں. آپ وہ والی ایکٹریس تو نہیں ہے جو بچپن میں شیشے کے سامنے کھڑے ہو کے پورے ڈائیلاگ بولتی ہے پھر بڑی ہو گئی ایکٹر بن جاتی ہے؟ نہیں ایسا نہیں ہوا. جب سیٹ پہ ہم گئے تب سے ہم نے ایکٹنگ سٹارٹ کی. تب ایکٹنگ سٹارٹ کی ہے اور ماشاءاللہ سے بہت اچھا اس کا رزلٹ ملا مجھے. تو ٹھیک ہو گیا. پہلے کوئی آڈیشن وغیرہ ہوا؟ نہیں آڈیشن نہیں، ڈائریکٹ سیٹ پہ آئی. زبردست، ویری نائس. تو پہلا ڈرامہ کیسا رہا؟ کیا کردار تھا آپ کا؟ کیا رول ملا تھا؟ میرا حور کا رول تھا اس میں. اور حور جو ایک لڑکی ہوتی ہے اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، وہ بدلہ لینا چاہتی ہے. پہلے ڈرامے میں ڈیتھ کا رول مل گیا. اللہ اکبر. اس کے علاوہ اور بھی میں کافی سانگس کیے ہیں تو مسلسل مجھے نا ڈیتھ والے سین ملے. اور میں کبھی آپ نے اپنے ڈائریکٹر یا پروڈیوسر سے پوچھا ہے کہ آپ کو اس طرح کے رول کیوں دیے جاتے؟ کیا ان کے مائنڈ میں اچھی لگتی ہیں اس حالت میں؟ کیونکہ ایسا کہ میں نا بہت سیریس اور خاموش قسم کی لڑکی ہوں تو اس لیے میرے حساب سے وہ مجھے وہ میں اندازہ ہو رہا ہے کہ ایکٹریس ہمارے ساتھ بیٹھی ہو لیکن بالکل چپ. میم ایسے ہی نا بالکل چپ کر کے بیٹھی ہوئی ہیں. کیوں آپ کافی چنچل سے ہوتی ہیں بات کرنے والی؟ کیونکہ آپ کا تو ایک فیلڈ ہی ایسی ہے نا جس میں آپ نے ہر طرح کے کریکٹر میں بات کرنی ہے. کبھی آپ کو فنی کریکٹر ملنا ہے، کبھی آپ کو سیریس ملنا ہے، لیکن اللہ کی طرف سے وہی ایسا ہے کہ آپ کو سین بھی ویسے ہی مل رہے ہیں. جی مجھے سیریس ہی ملے ہیں اور اس طرح سے مرنے مرانے والے بس یہی چیزیں ملی ہیں. مرنے مرانے والے. مجھے جو میرا رول ملا تھا، مجھے جتنے بھی میں نے ڈرامہ سیریلس کیے ہیں نا مجھے اس میں قاتل کا رول دیا جاتا ہے. میں نے پتہ نہیں کتنے بچے مار دیے اس طرح. نہیں تو آپ نے کبھی ویسے پوچھا ہے کیا مطلب فیس کو دیکھتے ہوئے، یا کیونکہ آپ کے جو میک اپ ہے یا آپ کے وارڈروب ہے اسے آپ کی جو آپ کی پرسنالٹی ہے وہ تو فوراً چینج ہو جاتی ہے، لیکن ایسا کیوں ہے کہ سیم طرح کے کریکٹر ملتے ہیں آپ کو؟ وہ پھر نا ایک انسان جب ایک چیز کے سامنے ایک کام کرنے لگ جاتا ہے نا تو پھر وہ جب پروڈیوسر ڈائریکٹر اس کو اچھا کام کرتا دیکھ لیتے ہیں تو پھر اس کو اسی طرح کے قاتل کا رول اچھا کرتے اس کو قاتل بنا دیا جائے. میں نے پتہ نہیں کتنے بچے مار دیے اس طرح اسی میں نا ڈرامہ سیریلز میں. اچھا ویسے یہ ہونا چاہیے جو ایک ایکٹر ہوتا ہے نا، جو فنکار ہوتا ہے وہ ملٹی ٹیلنٹڈ ہونا چاہیے. اس کو ہر ڈرامے میں نا ڈفرنٹ رول ملنا چاہیے تاکہ آپ پہ نا اسٹیمپ نہ لگ جائے کہ بھئی یہ رونے والا کریکٹر کرتے ہیں، یہ معذرت کے ساتھ ڈیتھ والا رول کرتی ہے یا ایک کلر کا رول کرتے ہیں. لیکن خیر چلیے اس بارے میں مزید بات کریں گے. سمن صاحبہ آپ ماشاءاللہ دو فاؤنڈیشنز کے ساتھ منسلک ہیں، ایک کے ساتھ آپ کام کری اور ایک آپ نے خود اوپن کیا، ایک اسکول چلا رہی ہیں آپ، جس میں کتنے بچے ہیں آپ کے پاس؟ الحمدللہ جو میری پرسنل ہے اس میں ہمارے پاس 200 اسٹوڈینٹس ہیں جی اس ٹائم. کون سی کلاس کے ہیں؟ الہوا ایجوکیشنل اسکول کے نیم سے ہے یہ انسٹیٹیوشن، اور اس میں جو ہے نا جو بالکل ارلی ہم نے اسٹارٹ کیا تھا تو ہم نے فری آف کاسٹ کیا تھا. وہ ایک بچپن سے ہوتا ہے نا کہ ایک جذبہ ہوتا ہے کہ جی کچھ کرنا ہے، اور کوئی بھی انسان ہو اس کو اپنے پروفیشن کو اڈاپٹ کرنے سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی ویلیوز کو آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، اپنی ویلیوز کو دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہے، پھر اس کے بعد وہ پروفیشن کا انتخاب کرتا ہے. تو سیم اسی طرح سے تھا کہ بچپن سے ایجوکیشن کے ساتھ منسلک رہی فیملی پوری، تو وہ دیکھتے آئے کہ پڑھنا پڑھانا ایک یہی سسٹم تھا. تو پھر جیسے جیسے بڑے ہوتے گئے اسکول جاتے تھے دیکھتے تھے. ہمارے ایریا ہے اس میں بہت سے اسٹوڈنٹس ایسے تھے جو اسکول نہیں جاتے تھے، جن کا جو ہے نا مطلب گلی میں آتے جاتے دیکھنا کچھ بچے ایسے بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ یہ ہمارے تو یہاں پہ بہت عام ہے، کچھ بھیک مانگ رہے ہیں، کچھ کر، تو پھر وہ ایک نا مائنڈ میں چیز بچپن میں آپ کو ہٹ کر جاتی ہے نا کہ ان کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں، ان کے لیے وہ ایک نا مائنڈ میں کانسیپٹ وہ بچپن سے ہی تھا کہ بڑے ہو کے کچھ نہ کچھ کرنا ہے. وہ ایک انرجی سی تھی اور ایک وہ تھا. تو پھر اس کے بعد جب موقع ملا قدرت نے سبب بنایا تو پھر اس کے بعد ایک آغاز کیا ادارے کا 2013 میں الہوا ایجوکیشنل اسکول کے نیم سے.
اور 3 ایئرس یا اس میں صرف بچیاں ہی ہیں یہ بچے الحوا ایجوکیشنل اسکول اما ہوا کے نیم پہ وہی میں اسی لیے صرف گرلس کے لیے کون سی کلاس تک ہے میٹرک تک ہے میٹرک تک ہے زبردست تو اس میں جو ہے اسٹارٹ کے 5 to 6 ایئرز جو ہے نا ہم نے بالکل فری آف کاسٹ ایجوکیشن دی بچوں کو اور وہ بہت زیادہ پھر اس میں یہ کہ ایڈمیشنز بہت زیادہ ہو گئے کیونکہ ہمارے یہاں پہ تو بہت سے بچے بچیاں ایسی ہیں جو ڈیزرونگ ہے پھر اس کے بعد کچھ سرکمسٹانسز ایسے ہوئے کہ ہم نہیں افورڈ کر پائے کیونکہ اس میں ہمیں کوئی بھی سپورٹ نہیں کر رہا تھا یہ صرف میرے والد کی مطلب میرے بابا جان کی تھی ایفرٹس اور میری سسٹرز تھیں جو کے ساتھ تھے جن کے آئیڈیاز تھے سب نے مل کے اس کو ایک سیٹ اپ بنایا ہم نے اور گھر سے سٹارٹ کیا اسے جی تو پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ اب جو یہ انسٹیٹیوشن کو ہو گئے ہیں تقریباً 11 ایئرز ہو گئے ہیں اور اب 25% جو ہے نا وہاں پہ اسٹوڈینٹس آرفن بچے ہیں جو فری آف کاسٹ پڑھ رہے ہیں اور کچھ بچے ایسے ہیں جو پے کر رہے ہیں جو افورڈ کر سکتے ہیں جی جو افورڈ کر سکتے ہیں بالکل ٹھیک ہے تو مجھے بتائیے گا سمن جیسے آپ ذکر کر رہی ہیں میٹرک تک اگر کوئی بچہ ویلنگ ہے اور اس کی اتنی اچھی اسٹڈی ہے یا وہ بڑا اچھا پارٹیسپیٹ کر رہا ہے تو کیا آگے اگر وہ فردر ایجوکیشن حاصل کرنا چاہے تو آپ کی فاؤنڈیشن اس کو سپورٹ کرتی ہے بالکل کوشش کرتے ہیں ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ سپورٹ کریں اور بھی کئی راستے ہوتے ہیں کئی طریقے ہوتے ہیں لیکن یہ کہ اسکولنگ میں ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ جتنا ہم کر سکتے ہیں کیسا رسپانس ہے جو بچے افورڈ نہیں کر سکتے جن لوگوں کو یہ دیکھیں نا یہ تو ایک صدقہ جاریہ ایک نیکی ہے کیا بات اور اس میں جو ہے آپ ڈیفینیٹلی جن کے ساتھ آپ یہ نیکی کر رہے ہو ان کا ایک تو فیوچر سیکیور ہو رہا ہے ٹھیک ہے اور ایک میری نظر میں سب سے اہم چیز جو ہے نا کیونکہ اس میں آپ ایک بچے کو اس کے پیروں پہ کھڑا کر دیتے ہو نا تعلیم سب سے بڑا زیور ہے اور اگر کوئی کسی کو تعلیم مل جاتی ہے پھر اس کے بعد آگے راہیں کھلتی جاتی ہیں بالکل سمن کوئی آپ لوگ سکلز پہ بھی کام کریں بچوں کے لیے جیسے کہ کچھ سکلز سکھا دینا اسٹڈی کے ساتھ ساتھ تاکہ ان کا سورس آف انکم بھی بن جائے آگے جا کے نہیں ابھی فی الحال ایسا ابھی صرف ایجوکیشن پہ اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ ایک بچے کو ایجوکیٹ کر دیتے ہیں نا اور پھر اس کے بعد اس کے لیے آگے 100 راستے ہوتے ہیں بالکل ایسے کیونکہ ایجوکیشن ایک ایسا ہتھیار ہے تعلیم ایک ایسا ہتھیار ہے کہ جس سے آپ کوئی بھی جنگ لڑ سکتے ہو اس میں کوئی شک نہیں ہے سمن مجھے بتائیے گا جب آپ نے فرسٹ ٹائم اسٹارٹ کیا کتنے بچے تھے اسٹارٹ میں اچھا اسٹارٹنگ میں ہمارے پاس ماشاءاللہ یہ میں گڈ لک کہیں یا اس کو جو بھی تو اسٹارٹنگ میں ہمارے پاس ایک دم سے 50 سے 60 بچے ہو گئے اور پھر اس کے بعد ہم نے یہ ایک جو نا اس کے بعد یہ ہوا 50 بچے ہو گئے ہمارے پاس کوئی ابھی ہم نے فرنیچر ارینج نہیں کیا تھا ابھی بس ایک کنسپٹ آیا تھا مائنڈ میں اور ہم نے اس کو اسٹارٹ کر لیا بس وہ فلیکس لگا دی اور وہ کر دیے کہ جی فری آف کاسٹ بچوں کو ہم نے پڑھانا ہے اور مزے کی بات بتاؤں کہ ہم ایکسپینس کیسے پورے کرتے تھے ہم لوگ اکیڈمی ہماری 7 ایئر سے آلریڈی چل رہی تھی پھر وہاں سے ہم نے انکم جنریٹ کرنی دین ہم نے پھر فرسٹ ٹائم میں ٹیچرز رکھی اور پھر ان کو ہم پے کرتے تھے کتنے ٹیچرز کام کر رہے ہیں اس وقت آپ کے ساتھ 12 ٹیچرز اس ٹائم ہمارے ساتھ سب لڑکیاں ہیں گرلز ہیں سب اوور آل یہ سارا سیٹ اپ بھی کام ہو رہا ہے بالکل خواتین کا ہے اور اس میں کوئی میل ہمارے ساتھ نہیں ہے سوائے میرے فادر کے انہوں نے ہمیشہ سپورٹ کیا ہے بچپن سے لے کے اب تک اور پھر اس کے بعد ابھی بھی وہ سپورٹ کر رہے ہیں اور انہی کی سپورٹ سے ہم لوگ الحمدللہ ویری نائس سمن بڑا اچھا لگا جی وومن پاور اتنی ہے دیکھیں اب ایک لڑکا بیٹھا ہے دیکھیں 4 لڑکیاں بیٹھی ہیں یہ اس قدر بڑھ چکی ہے وومن پاور میرا خیال ایسا ہونا بھی چاہیے یہ بڑا ضروری ہے کیونکہ ہم لڑکیوں کو نا ڈیگریڈ کر دیتے ہیں کہ تم نے یہ نہیں کرنا تم نے وہ نہیں کرنا بڑی تیز ہو گئی ہم لکھ رہے ہیں کہ یہ جو اسکولز ہیں ان میں بھی جو میل ٹیچرز ہیں ان کو نکال کے تو فیمیل ٹیچر ایک تو میم آپ کو کیونکہ لڑکیوں کے لیے آسانی ہوتی ہے نا ٹیچنگ کرنا آنا جانا ویسے بھی کچھ ایسی چیزیں سامنے آئی ہیں کہ اس کے بعد میرے خیال میں اب اس پر قدم اٹھا لینا چاہیے اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ میم جیسے آپ ذکر کریے جن معاملات کا آپ ذکر کریے اس میں یہ بھی ہے کہ آپ کو بول دینا چاہیے آپ بولیے آپ اپنے لیے بات کیجیے کیونکہ ہم لوگ اب اتنے ماشاءاللہ سے ایڈوانس ہو چکے ہیں ہمیں ہر چیز کا پتہ ہے ہماری بچی کو پتہ ہے غلط اور صحیح کیا ہے تو اس پہ بھی بات کرنا بڑا ضروری ہے یہاں وقت ہوا چھوٹے سے بریک ہے لیکن بریک سے پہلے ہمارے ساتھ ہماری زبردست چھوٹے سے لیکن زبردست سنگر موجود ہے دیان سے سنیں گی ان کی خوبصورت سی آواز میں ایک گانا You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't want to write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up, and baby I've been moving on. And I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that
My mama don't like you when she likes everyone, and I never like to admit that I was wrong, and I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, and now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. And every time you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. And I didn't want to write a song, 'cause I didn't want anyone thinking I still care. I don't, but you still hit my phone up. And baby, I've been moving on, and I think you should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you when she likes everyone, and I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, and now I know I'm better sleeping on my own. 'Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. वेलकम बैक जी। मेरे साथ बड़े प्यारे मेहमान मौजूद हैं, रुकैया गज़ल साहिबा मौजूद है। मैम, ऑनलाइन हमने इतनी बात की है, कोरोना वायरस की वजह से क्लासेस की बात किया, मेरा ख्याल है मुशायरे की तरफ आते हैं। तो मैम, ऑनलाइन मुशायरा भी हो रहा है? बिल्कुल हो रहे हैं, लेकिन वो जहाँ तक वो आप कहें कि वो अच्छे जो लोग जिनको आप कहते थे कि बड़े वो लोग पढ़ने वाले हैं, उनके मुशायरे ऐसे हो रहे हैं कि आप वीडियो बनाएं और हमें सेंड कर दें। तो इस तरह वो लाइव जैसे क्लासेस प्रॉपर ऑनलाइन भी नहीं हो रहे, प्रॉपर ऑनलाइन भी नहीं हो रहे, वो सारा कुछ पोस्ट स्टॉप हुआ है। लेकिन मुझे ऐसे लग रहा है कि वो कज़ाफ़ी में स्टार्ट तकरीबात आज से हो गई हैं जी, क्योंकि वो सूरा सदफ आपी वहाँ पे उन्होंने वो उसका वो आ गई हैं वापस, और वो वहाँ पे आरफ लोहार जो है उनके नाम पे वो तकरीब आज थी, आज है या कल है, तो इसका मतलब है स्टार्ट हो गई है। मैम, माशाल्लाह से अभी आप एयरफोर्स के लिए भी मुशायरा करके आई हैं। मैं पूछना चाहूँगी कैसा रहा एक्सपीरियंस, कैसा लगा आपको वहाँ अपनी नज़में और गज़लें पढ़कर? मुझे ऐसा लगता है कि मेरी शायद मुझे इतनी खुशी कभी भी कोई मुशायरा पढ़ के या अपनी किसी भी अचीवमेंट पे ना हो जितनी मुझे वहाँ जाके हुई। क्या बात? क्योंकि मेरे लिए ये बड़े एजाज़ की बात थी कि पूरे पाकिस्तान में से जब एक फ़ीमेल को आप उसका नाम देते हैं, ना ये गरूर की बात है, ना मैंने कभी ख़ुद को ऐसा समझा, लेकिन उन्होंने जब मुझे बताया जी, उन्होंने कहा है कि हम एक डिसेंट किस्म की है जो है ना वो शायरा दरकार है, नौजवान शायरा दरकार है, तो हमने नाम दिए है, आपका नाम आगे दे दिया है और आपका ही टिक लग के आ गया है। जबरदस्त। तो मेरे लिए ये, मैंने जब मामा बाबा को बताया, वो मेरे साथ गए थे। ये भी एक बड़ी बात है कि मैं मुशायरों के लिए भी जाना अपने आउट ऑफ कंट्री या किसी जगह पे मैं बिल्कुल पसंद नहीं करती, लेकिन यहाँ पे मेरे लिए बहुत एजाज़ की बात है। और वहाँ जो मैंने वो सब कुछ, जितनी मुझे रिस्पेक्ट मिली, जितना सब कुछ, यानी जिनको जो आपके दिलों में बसते हों वही आपको जब इस तरह एक आप कह लें कि वही आपको पूरा हो जाना, हाँ, और क्या आपका वही वो आपको फैन के तौर पे मिल रहे हों और आपको वो उस तरह वो दे रहे हों एहतराम, तो उससे बड़ी मेरे ख्याल में ज़िंदगी की अचीवमेंट कोई नहीं हो सकती। और जो एयर चीफ है उनकी तरफ से भी मुझे बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन मिली। क्या बात है। और अभी भी मुझे वहाँ से बहुत दुआएं मिलती हैं और बहुत ज़्यादा मिलता है।
मुझे ये जब लगता है। अप्रिशिएट किया जाता है, ये दाद दी जाती है, लिखने वाले या सिंगर हो या एक्टर एक्ट्रेसेस हो, कोई भी हो, आपका ना जो कहते हैं ना दिल और बड़ा हो जाता है, आपका दिल करता है और अच्छा लिखा जाए, और अच्छा पढ़ा जाए, या और अच्छी एक्टिंग की जाए, बेहतर काम किया उससे जाए। बेहतर काम किया जाए। ये बड़ा जरूरी है। वो मैं आपके चेहरे पे भी वो खुशी देख रही हूँ, जिस तरह से आपको अल्फाज नहीं मिल रहे कि मैं किस तरह से बयान करूं इसमें अपनी कोई खुशी शक को। नहीं। मुझे वहाँ उन लोगों के, बल्कि जब मैंने वहाँ पे बोला था, मैंने यही कहा था कि आज मुझे ये खुशी है कि जो हमारे दिलों में बसते हैं, आज मैं उनके सामने कुछ पेश कर क्या रही हूँ। बात है, क्योंकि मैम हम बचपन में देख रहे होते हैं ना टीवी में, आर्मी के अफसरान हो हमारे लिए अच्छा, वो दिन रात सिर्फ जाग- अफसरान थे, सिर्फ अफसरान थे, और उनकी जो थी बेगमात थी। क्या बात है। तो वो उसके, तो वो मेरे लिए ये भी एक बहुत बहुत बड़ी अचीवमेंट थी मेरे लिए। बाकी हमारे साथ मेल्स थे, तो मेरे ख्याल में ये मैंने अचीव कर लिया। आगे जो होगा वो अल्लाह पाक बेहतर जानते हैं, लेकिन मेरे इंशाअल्लाह लिए यही बेहतर बहुत करने है। वाला है बेशक। अली से आप मुझे कोई अपने फेवरेट एक्टर एक्ट्रेसेस का बताएंगे जिन्हें आप देखती हैं, फॉलो करती हैं? अक्सर होता है ना कि आप हर किसी को देखते हैं कि मुझे फलां जैसा बनना है। बेशक हम उनको कॉपी नहीं करते, लेकिन आइडलाइज करते हैं ना, जैसे मैम अपनी मदर को और अपने फादर को करती हैं। तो आपके कोई है कोई एक्टर एक्ट्रेसेस ऐसे हैं जिन्हें आप देखती हैं? नहीं, ऐसा कोई नहीं है, लेकिन मैं जब भी ये चीज़ टीवी देखती हूँ तो मैं यही सोचती हूँ कि मैंने कुछ बनना है, लोग मुझे देखें। नहीं, होते हैं ना स्किल्स में, जैसे हम होस्ट हैं या एंकर्स जो भी होते हैं ना, वो भी फॉलो कर रहे होते हैं अपने सीनियर्स को। फॉलो करना ये नहीं होता कि हम उनको कॉपी कर रहे होते हैं, हम उनसे सीख रहे होते हैं कि अच्छा इनका बात करने का स्टाइल ये है, इनकी एक्टिंग में बनेंगे, हम ऐसा बनेंगे। जैसे नई लिखने वाले होंगे जो फीमेल्स होंगी, वो मैम को फॉलो करी होंगी कि मैम का स्टाइल ये है, मैम लिखती है, उनके अल्फाज का चुनाव ये होता है। तो उस तरह से किसी को देखती हैं, पसंद करती हैं? बिल्कुल भी नहीं। अच्छा चले मुझे ये बता दें कि एक्टिंग से पहले किसी को देखती थी? एक्टिंग से पहले वही जब छोटी थी ड्रामास वगैरह देखती थी। उनमें तो से कोई नाम याद है आपको? उनके नाम नहीं याद, इसलिए बताना नहीं चाह रही। ठीक हो गया। अच्छा, वन वुमेन आर्मी, खुद ही अपने में, मतलब कि अपने आप पे इतना कॉन्फिडेंस है कि मैं हर स्किल खुद ही अपने आप। हाँ जी, जो मेरे फादर थे ना, काफ़ी सख्त किस्म के इंसान थे, और माशाल्लाह से वो हमारे ख़ानदान में कोई भी इस फील्ड में नहीं है, तो मैं ही जिद करके और यहाँ पर तक आई हूँ। बड़ी कोई मुश्किलात हुई एक्टिंग में आके लोगों की तरफ से? जैसे आप जिक्र कर रही हैं बार बार कि मेरी फैमिली ऐसी थी, तो आपको तो बड़ा फिर संभल के काम करने की जरूरत थी कि मतलब मुझे इस तरह से काम करना है कि पहले फैमिली अलाउ नहीं कर रही थी, अब मेरा काम इतना अच्छा होना चाहिए कि फैमिली अलाउ कर दे। तो इस तरह से कोई मुश्किलात हुई या नहीं, आसानी थी जब आप आई? मुश्किलात बहुत सी थी। मेरे जो फादर हैं वो बिल्कुल नहीं चाहते कि मैं इस फील्ड में आऊँ, तो अभी स्टार्टिंग भी नहीं जो चाहते? मेरी मदर हैं वो मेरा साथ दे रही हैं, फैमिलीज के दूसरे मेंबर्स, बहन भाई, तो मेरे साथ ही हैं। नहीं, अभी भी अलाउ नहीं करते, वो अभी भी नाराज हैं? बस कर रहे हैं। ठीक है। मेरा ख्याल है कि अगर आपकी बेटी या बेटा किसी भी फील्ड में जाना चाह रहा हो तो आप उसको एक चांस जरूर दें, लेकिन जो बेटियां हैं या बेटे हैं उनको भी, उन पे ये फर्ज है कि अगर आपके फादर आपको या आपकी मदर आपको अलाउ कर रही हैं तो आप ऐसा काम कीजिए कि उनका जो सर है वो फख्र से उठ जाए, और आपकी वजह से वहाँ की जो बेटियां हैं और भी इर्द गिर्द की, उनको भी अलाउ किया जाए ताकि वो भी इस फील्ड में आए। ये बड़ी जिम्मेदारी आप पे होती है। अगर आप किसी गाँव से, किसी एक घर से जहाँ पे अलाउ नहीं होता तालीम हासिल करना या किसी भी डिपार्टमेंट में जाना, तो अगर उन्होंने आपको अलाउ कर दिया तो फिर आप दूसरों के लिए एक आइडियल बन जाइए। फिर आप ये सोचिए कि मेरे पे ये जिम्मेदारी है कि मेरी वजह से दूसरों के या तो रास्ते खुल जाएंगे या फिर हमेशा के लिए बंद हो जाएंगे। जैसे इन्होंने जिक्र किया, तो आप ट्राई कीजिए, अपने फादर को भी मना लीजिए, क्योंकि उनकी दुआओं से हो सकता है कि आपको और ज्यादा मुकाम मिल जाए। मैंने तो आपको पहले बताया कि मैं जिस घराने से मेरा ताल्लुक है वो जमींदार है, डेरेबाजियां ये सारा कुछ मैंने देखा, और आप यकीन करें कि उन्होंने ही मुझे सपोर्ट किया, और यहाँ तक आके आप मुशायरा, उन्हें लगता है कि अजीब है, लेकिन वो मेरे साथ वहां तक चले गए इस्लामाबाद। क्या बात है। मेरे लिए हो सकता है जिंदगी का किसी का भी नहीं पता, देखिए ये बड़ी बात है कि वो आपको, वो सामने बैठे हुए थे जब मैं उन्होंने उनके लिए चेयर थी दोनों के लिए, तो वो जब बोल रहे थे तो मेरे लिए ये बड़ी बात थी कि आपके पेरेंट्स आपको दुआएं दे रहे हो। देखिए, तो आप उन्हें कन्विंस करें, उन्हें बताएं कि मैं अगर इस फील्ड में जाऊंगी तो मैं किस तरह अपनी हदूद का ख्याल रखूंगी कि आपका सर भी
जो है वो Exactly, ऊंचा मैम, हो, जैसे आपका दूसरों एक के लिए पैशन राहें था चले। और आपने अपना काम दिखाया और आपने उनको इतना मजबूर किया कि आपने उनको ये फील कराया कि भाई आपके बगैर मैं कुछ नहीं हूँ, बिल्कुल। आपका मेरे साथ आना जरूरी है। तो फिर उन्होंने देख लिया कि जी काम है और काम इतना अच्छा कर रही है, इतना पैशनेट है वो अपने काम को लेके, तो पेरेंट्स कहीं ना कहीं मान जाते हैं, क्योंकि अपनी बच्चों मान की जाते के जो खुशी होती है ना, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं होता बिल्कुल, पेरेंट्स कुछ भी नहीं होता। अगर वो आपको किसी चीज के लिए कर माँ रहे बाप थे, की स्पोर्ट्स, माँ बाप की जो है ना स्पोर्ट के उसके अलावा बगैर- आप कुछ नहीं कर सकते। True. और जैसा कि इन्होंने कहा कि ये इस प्रोफेशन में आई, इन्हें शौक था, तो सबसे पहले तो हमें ये डिफाइन करना चाहिए ना कि हम इस प्रोफेशन को किस लिए अडॉप्ट कर रहे हैं। पहले भी मैंने ये बात की कि सबसे पहले ये देखना चाहिए कि हम क्यों, इसमें मकसद क्या है, हमारा मकसद आने का क्या पर्पज है, बिल्कुल। और हम किस वजह से इस प्रोफेशन को अडॉप्ट कर रहे हैं। कुछ ना कुछ बेस पीछे माइंड में होता है, एक चीज होती है किसी भी चीज को, फिर उसके बाद हमने ऐसा क्या सीखा है जो हम किसी को दिखाना चाहते हैं, हमारे अंदर ऐसी क्या क्वालिटी है जो हम लोगों के सामने पेश कर सकते हैं, या ऐसा क्या पॉजिटिव मैसेज है जो हम अपने इस एक्ट से या इस Exactly. प्रोफेशन से हम आगे लोगों को बिल्कुल, आई दिखा एग्री सकते हैं। सुमन। और मैं हमेशा तो- कहती हूँ, बेटी हो या बेटा हो, अगर आप किसी भी फील्ड में जाना चाहते हैं ना, आप पहले ट्राई करें अपने पेरेंट्स को, क्योंकि पेरेंट्स अगर आपको आपके साथ नहीं है ना, तो आप कहीं ना कहीं कामयाब हो जाएंगे, लेकिन फिर आप मुतमईन नहीं होंगे। नहीं, मुतमईन बिल्कुल ऐसा जिंदगी ही में है। होना बड़ा जरूरी है, आपके पास सब कुछ आ जाता है। तो मैं जो नई लड़कियां हैं जो आना चाहती है, जिन्हें ये ट्रैक करती है फील्ड, मतलब एक्टिंग करना, मॉडलिंग करना, कोई बुरी चीज नहीं है। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे काम करें, आप पे डिपेंड करता है कि आपका एनवायरनमेंट कैसा है, आप पे डिपेंड करता है कि आप कैसे लोगों को मिल रहे हैं। बिल्कुल। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा प्रूव करना पड़ेगा पहले अपने काम को, और फिर आपको ये भी बताना पड़ेगा कि ये मेरा काम है और मैं अपना काम ही करना काम चाहती करना चाह हूँ। रही और ये बड़ा जरूरी है नए आने वाले लोगों के लिए ना। क्योंकि उनके जो तहफुजात हैं वो दूर करने जरूरी है। वो जरूरी ठीक है, ये वो बिल्कुल ठीक है अपनी 100% जगह मैं पर। मुत्तफिक हूँ। हाँ, ये वो ठीक आप है। अपने मॉरल वैल्यूज को देखें सबसे पहले, और फिर उसके बाद आप देखें कि आपने इस फील्ड में रह के कैसे काम करना है। कैसे काम करना ठीक है, है, और फिर जरूरी आपने है। कन्विंस कैसे करना है लोगों को। और फिर- माशाल्लाह से आप अगर आप एक्टिंग बिल्कुल। कर रही हैं, आप अपना ड्रामा उन्हें दिखाएं कि देखिए मैंने हर चीज को कितना काम किया है, हाँ, वो इंशाल्लाह मान जाएंगे, क्योंकि पेरेंट्स हमेरा अपने बच्चों की खुशी चाहते हैं। खुशी मेरा चाहते ये हैं। भी है और मैंने ये फिर देखा है। आर्मी में है ना, तो वो आपको पता है थोड़ा ना अकड़ में होते हैं। इतने ज़ौक़ वाले लोग होते हैं, पूछे मैम से हाँ, कैसे इसमें मुशायरे उन्होंने सुना, कितनी दाद दी, यानी कि क्या बात है। आर्ट को पसंद ये करते कि हैं। एंड पे हाँ, हर साल के जो इख्तिताम है उस पे वो एक मुशायरा रखा जाता है, उधर आर्मी की तरफ भी, एयरफोर्स की तरफ भी, Events होते हैं मैम, माशाल्लाह ये- से, क्या बात और है। उस वहाँ पे शुबना मजीद हमारे साथ थी क्या बात है, फॉर देखिए। सिंगिंग के लिए, तो एक अच्छा था मेरे ख्याल में। अगर आप एक डिसेंट किस्म की महफिल में वो सारा कुछ करते हैं तो उसमें कोई हाँ, दूसरा मसला ये कि सैयद फैमिली से है ना, तो इसलिए वो चाहते हैं कि नहीं ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, बस उनके सख्त किस्म के रूल्स होते हैं। लेकिन ठीक है, आर्मी आप वालों, भी कुछ मैं कहना बताना चाह रहे हैं। चाहूँगा, मैंने भी एक्सपीरियंस किया है। मैंने भी ना आर्मी के काफ़ी कुछ बड़े नामों के साथ परफॉर्म किया, उनके सामने परफॉर्म किया, तो बात? बहुत फ़ख्र की बात होती है उनके सामने परफॉर्म करना। किसी ऐसे शख्स के सामने परफॉर्म करना भी एक बड़ी फ़ख्र की बात होती है जो आपसे प्रोफेशनल होता है, जो आपसे ज़्यादा अचीव कर चुका होता है, उसके सामने परफॉर्म करना। सो मैंने परफॉर्म किया था नजम सेठी की जो बेटी हैं मीरा सेठी, उनकी शादी पर मैंने परफॉर्म किया था। जबरदस्त। और अली सेठी साथ थे, मीरा सेठी साथ थी, जुगनू मोहसिन साथ अली थी। सेठी खुद इतने जबरदस्त सिंगर है, उन्होंने इतना ग्रूम किया माशाल्लाह अपनी सिंगिंग को, और बहुत ज्यादा। मीरा और सेठी इतनी जबरदस्त एक एक्ट्रेस है, है। उनकी एक्टिंग इतनी अच्छी है, उनकी मॉडलिंग उन्होंने कमाल की हुई है। तो क्या बात उनके है। हमारे लिए एजाज की बात होती है अपने से किसी प्रोफेशनल बंदे के सामने परफॉर्म करना, तभी आपको और पता उनकी चलता है दाद कि आप लेना, कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, तभी पता चलता तब है पता क्या चलता कितना है। और अच्छा। मुझे वहाँ पर इतना इस कदर प्यार मिला कि सर नजम सेठी जो है मेरा हाथ पकड़ लेते हैं जब वो जा रहे होते हैं वापस, मेरा हाथ पकड़ के ऐसे ऐसे दबा रहे होते हैं। क्या और बात मुझे इस कदर खुशी हो रही होती है, क्योंकि वो सियासतदान है, वो हर एक के साथ इतना हंस नहीं सकते, खेल नहीं सकते, पर मेरे साथ जो हुआ वो बहुत अच्छा था। लेकिन और मीरा सेठी और उनके हस्बैंड है, तज्जियाकार है, स्पोर्ट्स में एक अच्छे उनकी बुक भी आ रही है अभी, बुक भी आ रही तो है, राइटर हैं वो भी। आई एम रियली एक्साइटेड फॉर हर बुक। अच्छा, तो मुझे बहुत खुशी हुई कि दैट ऑल ऑफ देम वर मेकिंग माय वीडियो, मेरी वीडियोस बना रहे थे अपने फोन में। और मीरा सेठी के जो हस्बैंड है बिलाल, वो अपना फोन ढूंढ रहे हैं, उनको फोन नहीं मिल रहा। क्या बात। अच्छा, ये जो चीजें होती है ना दयान, ये अपने जूनियर्स को या जो नए आने वाले बच्चों को मैम ये मोटिवेट करने के लिए होती है, उनको बताने के लिए होती है कि आप अच्छा काम करें और मजीद भी कर सकते हैं। हमारे साथ सुमन, जैसे हम जिक्र कर रहे थे एजुकेशन का, ऑनलाइन मुशायरे का, साथ बुक्स की भी बात चल रही है, एक्टिंग की भी बात चल रही है। तो सुमन, मैं आपसे पूछना चाहूँगी, आप ये माशाल्लाह सोशल वर्क करी थी, आप एक अच्छी टीचर भी हैं, एजुकेशन डिपार्टमेंट से मुंसलिक भी हैं, उसके साथ आप होस्ट भी हैं। होस्टिंग की तरफ कैसे आ गई?
बस ये भी एक लंबी स्टोरी है. मैं चाहूंगी आप उन्हें शॉर्ट करके मैं सुना दीजिए. क्योंकि देखें आप बहुत सी चीज़ें, एक तो ये होता है ना कि टीचिंग में आप एक हो जाते हो महदूद हो जाते हैं कि आपके पास 25 स्टूडेंट्स हैं, आपके पास 50 स्टूडेंट्स हैं, या आपके पास, तो आप उनको सिखाते हैं कोई चीज़, ठीक है. आपके अंदर जो क्वालिटीज़ हैं, जो अच्छी चीज़ें हैं, जो आप चाहते हो कि सोसाइटी में इस तरह से होना चाहिए, तो फिर आप बच्चे को उस तरीके से गाइड करते हो. और फिर एक टीचर के लिए मोटिवेशनल होना ज़रूरी है, एक टीचर के लिए जो है इंस्पायरेशनल होना ज़रूरी है, और इसके अलावा एक टीचर बच्चे के लिए रोल मॉडल के तौर पे जो है बिल्कुल रोल मॉडल होना चाहिए. और टीचर के अंदर ये क्वालिटीज़ होनी चाहिए कि स्टूडेंट जो है उसकी रिस्पेक्ट भी करे, उसकी बात भी माने, और फिर उसको फॉलो भी करे. और आपने अक्सर देखा है मदर्स आके कहती हैं कि हमारी तो ये बात बच्चा नहीं मान रहा. आप काइंडली आप कहें, ये बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट है टीचर. इसका हरगिज ये मतलब नहीं होता कि बच्चा टीचर से डरता है तो उसकी बात मानेगा, या बच्चे के दिल में कोई खौफ है. बच्चे फॉलो करते हैं अपने टीचर्स बच्चे फॉलो करते हैं. इनफैक्ट वो यहाँ तक फॉलो करते हैं कि आज टीचर ने मोबाइल पकड़ा है और वो देख के हंस रही थी, और फिर उसके बाद ये भी अक्सर हमारे पास ना, क्योंकि मैं एज अ वाइस प्रिंसिपल भी 2 इयर्स का मेरा एक्सपीरियंस है, तो मदर्स जो है ना वो ये कंपेन्स या उसमें कि आज बच्चे हमारे बता रहे थे ये टीचर बहुत अच्छी लग रही है, बड़ी प्यारी लग रही है, और वो इस चीज से बड़ा इम्प्रेस होते हैं. टीचर ने कैसी ड्रेसिंग की है, टीचर ने कैसे इयररिंग्स पहने हैं, ठीक है, टीचर्स ने कैसे बाल बनाए, ये एक ना इंस्पायरेशनल होती है उनके लिए, और टीचर रोल मॉडल होती है. हर चीज़ को बच्चे फॉलो करते हैं. तो एक तो ये था मेरा, इसमें तो मैं कर रही थी, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी थी मेरे माइंड में, मेरे जहन में कुछ ऐसे कंसेप्ट थे, कुछ ऐसे मकासद थे जो मैं चाहती थी कि मैं सबके सामने उसको पेश करूँ, मैं यानी कि सोसाइटी में अपना एक पॉजिटिव रोल प्ले करूँ. तो उसमें मैं टीचिंग तो कर रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह. आगे मेरे प्रोजेक्ट्स भी आ रहे हैं, 2 पाक कैनेडा के नाम से एकेडमी मैं स्टार्ट कर रही हूँ. उसमें भी मैं अपनी तरफ से कोशिश कर रही हूँ कि मैं अपना रोल प्ले करूँ पाकिस्तान के लिए, यहाँ की सोसाइटी के लिए. तो उसमें जो है एडिशनल मैंने एक सब्जेक्ट रखा है. पहले भी मैंने आपसे जिक्र किया था कि उसमें इखलाकियात के टॉपिक. क्या बात है, बड़ा अच्छा सब्जेक्ट है. मेरा ख्याल ये एडिशनल नहीं होना चाहिए था, फर्स्ट ये होना चाहिए. लेकिन देखें मोस्टली स्कूल्स में ये नहीं है ना, लेकिन आप लोगों ने बिल्कुल भी नहीं, और ये नहीं है, ये सब्जेक्ट ही नहीं है इखलाकियात हमारे यहाँ पे. वो इस्लामियात में होते हैं कुछ टॉपिक्स, उसको भी टीचर्स इतना ब्रीफली नहीं एक्सप्लेन करती, या कुछ टीचर्स के पास इतना नहीं होता. तो इसमें मैंने ना ये एकेडमीज में तो बिल्कुल नहीं होता ये, ठीक है. उसमें आप मतलब अगर आप FSC पढ़ा रहे हो तो सिर्फ FSC के सब्जेक्ट, अगर मैट्रिक 9th 10th साइंस के साथ तो सिर्फ वो सब्जेक्ट्स होते हैं. तो इसमें ये एक एडिशनल मैंने अपनी तरफ से कोशिश की है, जिसमें हम इंस्पायरेशनल जितने भी आपने जो कोशिश की है वो बहुत जरूरी है, और हमारे यहाँ इसकी बड़ी जरूरत है. ये हर इंस्टीट्यूट में, चाहे वो कोई भी डिपार्टमेंट हो, एजुकेशन सिस्टम में ये जरूरी है कि आपको इखलाकियात पढ़ाई जाए. और ये भी मैंने जो सब्जेक्ट रखा है ना, ये फ्री ऑफ कॉस्ट, इसकी कोई फीस किसी बच्चे से नहीं होगी, और ये डेली बेसिस पे एक लाजमी सब्जेक्ट होगा इंशाल्लाह वहाँ पे. और ये एक मुआशरे में मैं कहती हूँ कि एक पॉजिटिव जो है ना, पॉजिटिविटी आएगी इससे, जब बच्चों के आप माइंड को ब्रेन वॉश करेंगे कि क्या आपके लिए रॉन्ग है, क्या आपके लिए राइट है, और किन चीजों को अडॉप्ट करने की जरूरत है, किन चीजों को निकालने की जरूरत है अपनी लाइफ में से. तो ये एक है. फिर उसके बाद सेकंड आपका क्वेश्चन था कि आप होस्टिंग की तरफ. जी, होस्टिंग की तरफ मैं इस तरह से है कि बस मैं अपना मैसेज, जो मेरा मकसद हयात है, जो मैं चाहती हूँ कि अच्छी चीजें मैं उसको मैं कन्वे करूँ और पूरी दुनिया में कन्वे करूँ. चलिए, मैं होस्टिंग का एक्सपीरियंस भी आपसे पूछूंगी, लेकिन रुकैया साहिबा जहाँ एजुकेशन पे काम करी है, शायरी पे काम करी है, कॉलम लिख रही है, वहाँ पे लाइफ टिप्स भी बता रही हैं. तो मैम लाइफ टिप्स के बारे में आप क्या बता रही हैं? लाइफ टिप्स भी है? लाइफ टिप्स की तो मेरी बुक सारी है. इन्होंने बच्चे की बात की, उसकी इखलाकियात की बात की. तो मैं आपको एक बात बताने जा रही हूँ कि मियाँ नवाज शरीफ के दौर में मैंने कॉलम लिखा था. आपको याद है बच्चियों के रेप केसेस बहुत ज्यादा बढ़ गए थे. वो तो अभी भी बहुत ज्यादा मुसलसल है. तो मैंने इन्होंने कहा था कि सेक्स एजुकेशन देनी चाहिए जी, यूनिवर्सिटी में दें, स्कूल में दें, बच्चों को बताएं. तो उस वक्त मैंने मुसलसल कॉलम्स लिखे थे कि आप अब जो कुरान पाक की तालीम है उसको निसाब का हिस्सा बना. और मैंने कहा था कि अगर आपने ऐसे किया तो हम लोग, यानी मगरिब ने ऐसे किया था, तो आज वहाँ पे रिश्तों का तकद्दुस पामाल हो चुका है. और अगर आपने हमारे बच्चों को ही सेक्स एजुकेशन दे दी तो हमारे रिश्तों का तकद्दुस घरों में पामाल हो जाएगा. हमारा कल्चर है, जो हमारा वो खत्म हो जाएगा, पीछे हो जाएगा. तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि अब कुरान पाक
यूनिवर्सिटीज में मुझे हर इसकी subject? बहुत क्या बात? ज्यादा इसके इस वक्त तो ये टॉप ट्रेंड बना है, वो उस पे सोशल मीडिया पे कि ये आपके कॉलम्स उन्होंने वो निकाले हैं कि ये आपने तब कहा था और तब नहीं हुआ था, लेकिन अब ये हो गया है। क्या बात इसके लिए मैं हुकूमत को जरूर मुबारकबाद दूंगी, एक बहुत अच्छा स्टेप है। देर आए दुरुस्त आए, हाँ, और अल्हम्दुलिल्लाह ये और ये एक बड़ा पॉजिटिव मुझे बड़ी खुशी हुई है के लिए। इससे। वो जो हम जो सोचते थे ना कि ये हमें बताने की जरूरत है, कुरान पाक में सब कुछ मौजूद है, मेरे ख्याल में अब कुछ बताने की जरूरत नहीं है, हमें सब कुछ बता दिया गया, और सिर्फ बताने दिया गया, प्रैक्टिकल बताया गया है, प्रैक्टिकल करके दिखाया गया है। अब जैसे मैम ने जिक्र किया अखलाकियात पे बात की है, तो ये सब्जेक्ट जरूरी कर दीजिए, चाहे वो नर्सरी क्लास है, चाहे वो यूनिवर्सिटी है, चाहे एमएससी करें या एमबीबीएस करें। जैसे आप इंग्लिश को और उर्दू को थोड़ी थोड़ी चीजें बताना शुरू करते हैं, बच्चे को वहीं से बताना शुरू कर दें, उसको वो पता चल जाए। आप उनको गुड टच बैड टच बताना चाह रहे थे, आप उन्हें ये बताएं, उन्हें खुद ही पता चल जाएगा, उन्हें किसी चीज की जरूरत नहीं होगी। मैं वही वाली बात ना कि हमने दूसरों की वो चीजें अडॉप्ट करनी है जिनमें वो फ्लॉप हो गए, जिनमें वो काम नहीं कर पाए, क्योंकि वहाँ पे तो वो सबको पता होता है, तो उन्होंने सोचा कि ये भी यहाँ पे कर दिया जाए। मेरे ख्याल में यहाँ पे अच्छा, मैं आपको मजे की एक बात बताऊं कि मैंने जब ये इंस्टीट्यूशन की है स्टार्ट, जब से मैंने AKF की मैं बात कर रही हूँ, तो मैं पहले मेरा एक्सपीरियंस था बड़ी क्लासेस का, मैं 8, 9, 10 को, फिर उसके बाद मेरा एज अ वाइस प्रिंसिपल 2 इयर्स रहा एक्सपीरियंस। फिर जब मैं यहाँ पे आई हूँ ना, तो मेरे पास 2 ऑप्शंस थे। एक तो मैं स्कूल में चली जाऊं जहाँ पे फीसें ली जानी, सब कुछ हो रहा है, ठीक है ना, वो एक जैसे इदारा होता है आम जैसे स्कूल है, और बड़े अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे लेवल पे वो था। और एक मेरे पास ऑप्शन था कि मैं इस इदारे में आऊँ जहाँ पे ऑर्फन किड्स हैं, सारे बच्चियां हैं, ये 3 बच्चियां, और उनकी परवरिश भी करनी है आपने। जाहिर आप बीइंग अ मदर आप करते हो, जब आप ऐसी जगह पे जाते हो, फिर सिर्फ आप टीचर नहीं होते। जो ऑर्फन किड्स हैं उनके तो ना माँ है ना बाप है, आप उनके ऑल इन ऑल है, पेरेंट्स भी हैं आप उसके साथ। तो फिर मैंने इसको जो है ना, मुझे ये चीज क्लिक की कि ये एक तो मेरे लिए ये है प्रोफेशन, तो मैं इसे नहीं कहूंगी, ठीक है ना, ये मेरा जुनून है जो मैं काम कर रही हूँ, ये प्रोफेशन नहीं है, शोभा नहीं है मेरा। तो मैंने इसको अडॉप्ट किया, और इसमें जो है ना मेरी कोशिश होती है, अब मुझे वहाँ पे क्लास मिल गई कि आपने मॉन्टेसरी, क्योंकि ये मोस्टली स्कूल्स में होता है कि जी इसकी थोड़ी सी पर्सनालिटी अच्छी है, प्यारी, बच्चे अटैच हो जाएंगे, ये मोस्टली हमारा कॉन्सेप्ट है बहुत ज़्यादा। तो मुझे वहाँ पे अब मैं परेशान हो गई, मैंने कहा अच्छा मैं छोटे बच्चों को, लेकिन वो नेचुरली मेरे अंदर थी कि मैं बहुत जल्दी बच्चों के साथ घुल मिल जाती हूँ। तो मैंने अब अच्छा उसके लिए भी ना मैंने सोचा कि ये बच्चों के साथ ज्यादती होगी कि मैं 9, 10 क्लास से उठ के और मैं इनके साथ मैं इनको कैसे टीच करूंगी। फिर मैंने उसके लिए 1 ईयर का डिप्लोमा किया मॉन्टेसरी का, उन बच्चों को साथ लेके ना, और मैंने उसमें डिप्लोमा किया, और उस पे मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसको इतनी जल्दी कवर किया ना कि मेरे टीचर्स भी परेशान थे कि ये 1 ईयर का, ये इसने 6 मंथ में, 3 मंथ्स में, ये हाउ शी कैन डू। और मैंने सारी असाइनमेंट्स बना ली अपनी, ईच एंड एवरीथिंग मैंने 6 मंथ में कंप्लीट कर लिया। पेपर्स तो आफ्टर 1 ईयर ही होने थे, लेकिन मैंने वो सारा काम कंप्लीट कर लिया। सिर्फ मुझे ये था कि मैंने इन बच्चों को इस तरीकाकार से सिखाना है। अच्छा सुमित, उनके लेवल पर जाके, जैसे आपने जिक्र किया ना, छोटे बच्चों को हम कहते हैं कि कोई मैट्रिक पास है या जो कुछ भी नहीं करी, चले बच्चों छोटे बच्चे ना उन्हें पढ़ा ले, कि मेरा ख्याल है सबसे ज्यादा जिम्मेदारी आपके बच्चे पे, क्योंकि बेस बन रही होती है ना, वो सीख रहे होते हैं, और मेरा ख्याल है उसमें मैं कहती हूँ ये बहुत बड़ी ज्यादती है कि आप कहें कि अच्छा छोटे बच्चे, मैं कहती हूँ इनके लिए ट्रेन टीचर्स होनी चाहिए, क्योंकि ये जो बच्चे ना ये बुनियादी, ये तो हमारे बिल्कुल अभी जैसे कहते हैं ना पौधा लगता है तो वो बड़ा होता है, और फिर उसको पानी की जरूरत है, उसको छांव धूप हर चीज की जरूरत होती है। तो ये जो बच्चे होते हैं ये फूल हैं छोटे छोटे, जिस तरीके से हम इनको ट्रेन करेंगे, जितना अच्छा हम उनका ख्याल रखेंगे, तो ये फूल खिलेंगे और उतनी खुशबू देंगे। और ये इनकी तरबियत यहाँ से स्टार्ट होती है, प्ले नर्सरी पेप से। फिर उसके बाद 9, 10 में जाके आप किसी भी बच्चे को नहीं कर सकते कि तुम ये नहीं कर रहे, तुम्हारे अंदर ये कमी, ये हम स्टार्ट से बिल्कुल करेंगे। बिल्कुल, इस बारे में मज़ीद भी बात करेंगे। मैम मेरा दिल कर रहा है कि आप हमें कुछ अच्छा सा सुना दें जो आपने लिखा हुआ है, ताकि ये जो गुफ्तगू है ये इसी तरह से जारी रहेगी, साथ साथ कुछ सुन भी लेते हैं हम आपसे। अब मैम ने इतना ज्यादा लिख लिया और इतना अच्छा लिख लिया, मैम को सिलेक्ट करने में मसला होगा कि भाई अब मैं सुनाऊं क्या क्या। मैम जो दिल करे वो सुना दीजिए। आपकी नजर। थैंक यू। ओज पर जब कमाल था मेरा, ओज पर जब कमाल था मेरा, वही वक्ते जवाल था मेरा। क्या बात है। ओज पर जब कमाल था मेरा, वही वक्ते जवाल था मेरा। तेरी तस्वीर ही दिखाता था, तेरी तस्वीर ही दिखाता था, आईना बेमिसाल था मेरा। क्या बात है। रहती हूँ मैं तेरे ख्यालों में,
رہتی ہوں میں تیرے خیالوں میں یہ بھی شاید خیال تھا میرا. کیا رہتی ہوں میں تیرے خیالوں میں یہ بھی شاید خیال تھا میرا. سوچتی ہوں عجیب لگتا ہے جی بن تیرے لمحہ سال تھا میرا. کیا بات. دل لگی بھی لگی تھی یوں دل کو, دل لگی بھی لگی تھی یوں دل کو, رقص میں بال بال تھا میرا. کیا بات کیا بات. میں تجھے کیسے بھول پاؤں گی, میں تجھے کیسے بھول پاؤں گی, ایک مشکل سوال تھا میرا. کیا بات ہے. آنکھ ٹھہری ہے ایک ستارے پر, آنکھ ٹھہری ہے ایک ستارے پر, چاہتی تو ہلال تھا میرا. جو بھی دیکھتا دیکھتا جاتا, جو بھی دیکھتا دیکھتا جاتا, میں غزل وہ غزال تھا میرا. کیا بات کیا بات. اوج پر جب کمال تھا میرا, کیا بات. وہی وقت زوال تھا میرا. کیا زبردست زبردست. بہت شکریہ میم, اور بہت ہی زبردست آپ نے. کیا بات ہے, کیا وہ اب والی بات ہوگی میم, تعریف میں اب الفاظ نہیں مجھے مل رہے کہ میں تعریف کس طرح سے کروں. دیان آپ بھی لکھتے ہیں؟ میں لکھنے کی ٹرائی کی تھی بٹ اٹس ریئلی اے ڈیفیکلٹ ورک ٹو ڈو. سو میں نے کافی دفعہ ٹرائی کیا تھا کہ میں لکھوں, کچھ نہ لکھوں. کیا لکھا تھا ویسے جب ٹرائی کر رہے تھے؟ بیکاز آج کل تو زیادہ مطلب کہ جس کی چیز کے بارے میں بات ہو رہی تھی, میں نے کرونا کے اوپر بھی لکھا تھا ایک جی, تو وہ مجھے اچھا لگا, مزہ بھی آیا, وہ میں آپ کو سنا سکتا ہوں ابھی. اس کرونا کے قہر میں چلنا صبر سے, ہاتھ نہ کوئی تجھ سے ملائے. جب بھی سیکنڈ تک تم ہاتھو گے, دل کو تم سمجھا لو گے, کچھ بھی نہیں ہوگا پھر تمہیں. دنیا ڈوب رہی, بچا لو اسے بچا لو. دنیا ڈوب رہی, بچا لو اسے بچا لو. گھر سے باہر نہ جانا تم, پولیس باہر کھڑی ہے خاطرداری کرنے کو تیری. دنیا ڈوب رہی, بچا لو اسے بچا لو. دنیا ڈوب رہی, بچا لو اسے بچا لو. زبردست اویئرنیس آپ گا کے بھی دے سکتے ہیں, لوگوں کو زیادہ اٹریکٹ کرے گی جن لوگوں کو گانے سننے کا اگر آپ شوق ہے. لکھ کے اس کو, ویسے میری جو غزل ہے اس کو, ایک غزل ہے اس کو انڈیا میں, پاکستان میں یہ سارے کے سنگرز تھے, انہوں نے بھی اس کو سنگ کیا. کیا بات ہے. اور خلیل حیدر جو سر ہیں انہوں نے بھی اس کی جو تیار کی ہے, انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد وہ بھی سامنے آ جائے گی انشاءاللہ. تو وہ ہو رہا ہے, وہ میں نے آپ کو نہیں سنائی. آپ سنانا چاہیں گی؟ آپ ہمیں, ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں ہماری شو کی سنا. میں آپ کو ایک ایسی چیز سنا دیتی ہوں کیونکہ ہمارے سامنے بیٹھا ہوا ہے ایک 9th ینگ بچہ ایک بیٹھا ہوا ہے, تو تاکہ ان تک بھی وہ ان کے حساب. ضرور. جس کو چاہا تھا وہ ملا ہی نہیں, جس کو چاہا تھا وہ ملا ہی نہیں, اس سے بڑھ کر کوئی سزا ہی نہیں. جس کو چاہا تھا وہ ملا ہی نہیں, اس سے بڑھ کر کوئی سزا ہی نہیں. زندگی اس کے نام کر دی ہے, زندگی اس کے نام کر دی ہے, پیار کیا ہے مجھے پتا ہی نہیں. کیا بات ہے, کیا بات. میرے خیال میں یہ ان کی سائڈ میں اگر یہ دیکھا جائے تو یہ میں لکھوں نا اس طرح کا کچھ, تو میرے دماغ میں یہ آتا ہے, جس کو دل دیا وہ دلی چلی گئی, جس کو جان دی وہ پنڈی چلی گئی. میرے زمین نے یہ گوارا کیا کہ جان دے دوں اپنی, سوئچ میں انگلی دی بجلی چلی گئی. ٹھیک ہے, ینگسٹر ایسے بھی لکھ رہے, اور یہ ریالٹی ہے میرا خیال ہے. لیکن یہ ینگ جو ہماری جنریشن ہے نا, وہ ایسی میں کافی زیادہ لوگ لکھنے والے ہیں, لکھ بھی رہے ہیں, پوئٹری بھی کر رہے ہیں. آپ نے سنا ان لوگوں کو جو نئے لوگ آئے ہیں, کافی سوشل میڈیا پہ بھی فیمس ہوئے ہیں, کافی سوشل میڈیا بہت سے شاعر اور ہیں نہیں, بہت سے جو سینئر میں کہوں گی
وہ یہ لکھاری یہ کہیں گے کہ سوشل میڈیا جو ہے وہ کوئی اتنی، لیکن میں کہتی ہوں کہ یہ جیسے انہوں نے بات کی بچیوں کے لیے، فیمیلز کے لیے اس نے اتنی آسانی پیدا کی ہے. بالکل. اور جو لوگ آپ باہر کا ماحول، اس سے تو آپ سب لوگ میری بات سے آپ انکار کر ہی نہیں سکتے کہ ہمارا ماحول کیسا ہے. صرف یہاں کا نہیں، ہر کنٹری کا، اور ہاں یہ تو ہر ایک کا. تو اس میں اگر جو فیمیلز اب خود کو دکھا اپنا کوئی فن پیش کرنا چاہتی تھی، ایک تو وہ ہے نا جو چلے وہ ٹویٹر وغیرہ کی ہم بات نہیں، اس میں ٹک ٹاک کی ہم بات نہیں کر رہے، لیکن وہاں پہ بھی کچھ لوگ ہیں جو اچھی باتیں کر کر کے اس کو شیئر کر رہے ہیں. تو اگر جو کرنا چاہ رہی تھی اس کو ایک اچھا ہی چیز ایک اچھی ملی ہے. ایک وہ آپ ایک چینل سمجھ لیں. اب تو سب نے، ہاں چینلز بہت زیادہ اب لوگوں نے بنانے شروع کیے ہیں. اس میں بھی بہت جلد ایسا ہوگا کہ وہی بچے گا جس کے پاس جو واقعی کام کر رہا ہوگا، جو ان کے پاس اچھا کانٹینٹ ہوگا، اچھا کانٹینٹ ہوگا جس کو عوام جس کو واقعی پسند کر لے گی. ورنہ تھوڑی دیر بعد وہ لوگ ویسے ہی مندر سے غائب ہو جائیں گے. جیسے اچھا چہرہ آتا ہے مندر سے غائب ہو جاتا ہے اگر آپ کے پاس کام نہیں، اگر آپ کو کام نہیں آتا. تو میں ایک بڑی سمپل سی بات کہتی ہوتی ہوں کہ جس کو دکان چلانی آتی ہے نا، وہ کبھی بھی دکان کو سجا کے بیٹھ جائے گا نا تو وہ دکان چلا لے. کیا بات ہے. چاہے اس کی دکان میں وہ اتنی ڈیکور کی ہوئی ہے یا نہیں ہے، اس کو کام آتا ہے وہ چلا لے گا. کیا بات. اور جس کو نہیں آتی وہ اسے بٹھا دیں، کتنی دیر وہ چلا لے گا. جتنے بھی ورکرز رکھ کے دے دے، جتنا بھی لگژری ایک شاپ بنا دے، لیکن وہ زیادہ دیر نہیں چلا پائے گا. تو میرے خیال میں سوشل میڈیا نے ایک بہت زیادہ یہ اویئرنیس بھی دی ہے، لیکن اب اویئرنیس وہاں سے نہیں ملتی. اب وہاں پہ وہاں سے کچھ آئی ایگری کہ کچھ چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن اب بڑا جلدی وقت آنے والا ہے جب نا اسٹرینر سے اسٹرین کر دیے جائیں گے لوگ. جو اچھے لوگ ہوں گے، جو کریم ہوگی وہ کام کر رہی ہوگی، جو دوسرے ہوں گے ان کو سمجھ آ جائے گی کہ ہمیں کیا کرنا ہے، ہماری فیلڈ کون سی. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو ہر کسی میں کوئی نہ کوئی ٹیلنٹ ہے. ضروری نہیں ہے کوئی ہوسٹ بنے، کوئی ایجوکیشنسٹ بنے، سنگر بنے، شاعرہ بنے یا ایکٹر بنے. اللہ تعالیٰ نے ہر کسی کو اس کے ڈپارٹمنٹ کے لیے نا بنا دیا گیا ہے، اس میں وہ صلاحیت رکھ دی ہے. صرف آپ کو نا آبزرو کرنا ہے، اپنے آپ کو ڈسکور کرنا ہے. اور کوئی بھی فیلڈ ہو اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ اس میں بالکل پرفیکٹ ہیں یا آپ اس میں آپ کو اس کا ہنر ہے. کوئی بھی فیلڈ لے لیں، اس کے لیے محنت اور مسلسل کام کرتے رہنا، لگن کی ضرورت، محنت. اگر آپ یہ دو ایلیمنٹ ہے نا تو پھر کوئی دنیا کی طاقت آپ کو ہرا نہیں سکتی. بالکل. اور کوئی بھی آپ ٹاسک اچیو کرنا چاہیں، ایک محنت، ایک لگن اور ایک ایمانداری، سچائی، یہ یعنی کہ اگر آپ انسان کی پرسنالٹی میں یہ چیزیں ہیں تو دنیا کے کسی بھی فیلڈ میں آپ کو کوئی بیک اپ نہیں کر سکتے. بالکل. آپ کو بیک پہ کوئی نہیں بھیج سکتا کیونکہ جب تک آپ کے اندر یہ ٹیلنٹ ہے. لیکن یہ کہ اپنے آپ کو ڈسکور کر لیجیے بیسیکلی آپ کرنا کیا چاہتے ہیں، کیونکہ ہم تھوڑا سا مسئلہ ہمارے ہاتھ آتا ہے. آپ کی بات کا ایک جواب ملے، ان کی بات سے ملا. آپ نے مجھ سے کوشچن کیا تھا کہ جو نیو لکھنے والے آتے ہیں ان کی کیسی ہوتی ہے حوصلہ افزائی اور کیسی. یہ دیکھیں انہوں نے کہا ہے کہ اگر نئے لکھنے والوں میں ٹیلنٹ ہوگا، اگر نئے لکھنے والے میں کوئی بات ہوگی تو وہ جگہ بنا لے گا، گزر جائے گا. پانی اپنی جگہ خود بنا لے گا. وہ اس کو کسی کو روکنے کی، کوئی پیچھے بھی کرنا چاہے ٹھیک ہے، گروپنگ ہے، ہر فیلڈ میں ہے، ہر جگہ پہ ہے، ہر طرح پہ. لیکن اگر اس میں کام سے کام آتا ہے نا وہ جگہ بنا لے گا. ہاں ڈسارٹ مت ہو، ہاں بالکل مایوس نہ ہو، اس میں محنت کرتے رہے. آپ یقین کریں محنت ضرور رنگ لے کر آئے انشاءاللہ. اور ایسا ہی ہوتا ہے. مشکلات آتی ہیں چاہے فیمیل ہو یا میل ہو. جب آپ اپنا کریئر کا آغاز کرتے ہیں نا بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جن کو آپ فیس کر رہے ہوتے ہیں. میم ایسے ہی آپ کے سینئر ہے جونیئر، لیکن آپ نے کیا کرنا ہے، فوکس کرنا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے. ارد گرد کے لوگ کیا کہہ رہے ہیں، آپ یقین کریں سدرا، یہ تو ایک چلیں اور فیلڈ آ جاتے ہیں نا، یا آپ نیوز کاسٹر ہیں، اینکر ہیں، ماڈل ہیں، یا آپ فلم سٹار ہیں، کچھ بھی، یہ تو ایک الگ فیلڈ ہے نا. جب ہم نے اسکول سٹارٹ کیا تھا اور فری آف کاسٹ سٹارٹ کیا تھا، وہاں پہ ہمیں اتنی مشکل آئی کہ میرے اپنے ایریے کے جو مخیر حضرات تھے ان کو اس چیز سے اتنی تکلیف پہنچی کہ یہ بچیاں ہو کے، وی آر 8 سسٹرز الحمدللہ، اور سب کی سب اسی فیلڈ سے ہیں، اور ان کو صرف یہ بھی چیز اتنی ان کو ٹیز کی کہ یہ ایک بچیاں ہو کے یہ ایک اتنا بڑا کام کر رہے ہیں. اب تو ہمارا یہ اس ایریے میں تو ہمارا نام خراب ہو جائے گا کہ جی یہ اتنے مخیر حضرات تھے، اتنے امیر لوگ تھے، اتنے ویل آف تھے، انہوں نے تو اس پرپس کے لیے کوئی کام ہی نہیں کیا.
یہ اس میں بھی پرابلمز آتے ہیں. یہ نہیں کہ آپ شاعرہ ہیں یا آپ ایکٹر ہیں تو آپ کو لوگ تنقید کا نشانہ بنائیں گے. آپ ایک اچھا کام کریں, ایک پازیٹیو کاز ہے آپ کا, اس کے باوجود بھی لوگ آپ کو تنقید کریں گے. میں نے اپنی ایک کرتے ہیں بڑے اچھے مہمان سے ایک چیز سیکھی, انہوں نے کہا جب لوگ آپ کو زیادہ کریٹیسائز کرنا شروع کر دینا تو آپ سوچ لیجئے اللہ تعالیٰ نے آپ کے اندر کوئی نہ کوئی صلاحیت ضرور رکھی ہے کہ وہ اور آپ کے اللہ بارے پاک میں نے آپ ذکر کو کرنا چن شروع لیا کر دیے. ہے, اللہ پاک نے آپ کو چن لیا ہے کہ آپ نے ان ساری مشکلات کو جو ہے وہ ان ساری مشکلات میں سے نکلنا کیسے ہے. اور جب آپ مستقل مزاجی سے اپنے کاز کے اوپر فوکس کرتے ہیں نا تو پھر یہ ادھر ادھر کے جتنے لوگ ہوتے ہیں نا وہ پھر آہستہ آہستہ کہتے ہیں نا منہ بند ہو جانا. تو یہ ایک ریئلٹی ہے, وہ پھر آہستہ آہستہ جو ہے نا سب لوگ اس چیز کو ریئلائز کر لیتے ہیں, اس چیز کو تسلیم کر لیتے ہیں دیٹ دے آر ڈوئنگ گڈ ورک. اچھا اس میں بھی سمن یہ کہ آپ کو مجھ سے جواب دینے کی ضرورت نہیں ہوتی, نہیں ضرورت بالکل بھی نہیں. بار بار ذکر کریے جب آپ میں ٹیلنٹ ہے یا آپ کا کام ہے تو لوگ آپ کے کام کو نہیں, ان کو کسی کو بھی میرے خیال میں جواب نہیں دینا چاہیے, جواب وقت دیتا ہے. ایگزیکٹ اب یہ 7, 8, 10 سال گزر گئے نا, اب آپ یقین کریں وہی لوگ سفارشیں لے کے آ رہے ہوتے ہیں. یہ ایک مطلب ٹائم ہے نا, اس ٹائم پہ میرے فادر کو بلا کے میٹنگز کی جاتی تھی کہ جی یہ آپ کی بچیاں کیا کر رہی ہیں, یا آس پاس کے جو سکولز ہیں یہ ہمارے تو سکول بند ہو جائیں گے. حالانکہ وہ اتنا بڑا ادارہ نہیں تھا, وہ بالکل میں آپ کو بتایا کہ وہ ہم نے گھر میں سٹارٹ کیا تھا. ایک پورشن میں ہم لوگ رہ رہے تھے, اوپر والے 2 پورشن ہم نے اسکول کے لیے ڈونیٹ کر دیے تھے. اور وہ لوگ ہمیں آ کے پوچھ رہے تھے جی یہ تو ہمارے سکولز والے سارے اگینسٹ ہو گئے, جو ہمارے آس پاس کے سکولز تھے, اسٹریٹ سکول جس کو آپ کہہ رہے ہیں, کہ جی یہ تو پھر وہ برائیاں کرنی کہ یہ تو کچھ پڑھا ہی نہیں رہے اگر انہوں نے سٹارٹ کیا. اب آپ سوچیں کہ جس بندے نے یہی سوچ کے سٹارٹ کیا کہ میں نے معاشرے میں ایک پازیٹیو چیز لے کے آنی ہے تو وہ کیوں نہیں وہاں پہ کام کرے گا پازیٹیو. تو یہ جو ہے نا یہ بڑی مشکلات ہوتی ہیں. کوئی بھی آپ کام سٹارٹ کرتے ہو نا, اس کے سٹارٹنگ میں لوگ آپ کے اگینسٹ جاتے ہیں, آپ کو کرٹیسائز کرتے ہیں, تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, لیکن ایک ٹائم آتا ہے کہ پھر اس کے بعد وہ خود جو ہے نا ریئلائز کرتے ہیں. اور اب وہی لوگ ہیں, انہی کے بچے آتے ہیں اور انہی کی فیملیز میں اب بڑے ویل آف لوگ بھی ہیں, ان کے بھی کسی نہ کسی کے حالات تو ایسے ہوتے ہیں نا جو ڈیزرونگ ہوتے ہیں فیملیز میں. اور جس ایریے سے میں ہوں وہاں پہ تو دیر آر سو مینی پیپل کہ جو اس چیز کو ڈیزرو کرتے ہیں. اور الحمدللہ اللہ پاک نے بڑی مدد کی, اس ٹائم بڑی ہمت دی, مستقل مزاجی سے ہم لوگ کرتے رہے. اور آج یہ ہے ہمارے معاشرے کی بریو خواتین, جیسے ہمارے سامنے میم بیٹھی ہے جنہوں نے اتنا لکھا, اتنا کام کیا اور ابھی بھی مسلسل کام کر رہی ہیں. اور جیسے سمن ذکر کر رہی ہیں کہ اگر آپ سوشل ورک کرنا چاہتے ہیں نا تو اس کے لیے بہت بڑا بینک بیلنس ہونے کی ضرورت ہے. آپ اسٹارٹ کیجیے, آپ اپنی خدمات پیش کیجیے, آپ اسٹارٹ کیجیے اور پھر اللہ تعالیٰ وسیلے بنانے شروع کر دیتا ہے. دیان اگر میں آپ سے ایک چیز پوچھوں, کیونکہ ایجوکیشن کی تو بات چل رہی ہے اور آپ نے ہمیں جواب دے دیا ہے کہ آپ کو اتنے خاصے مطمئن نظر نہیں آئے ہمیں آن لائن کلاسز سے, مجھے بتائیے گا ایکٹنگ زیادہ دل کے قریب ہے یا سنگنگ؟ بیسیکلی سنگنگ ہے, لیکن بچپن سے نا ہر ایک کے دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ یار میں نے یہ کرنا ہے, یہ کرنا ہے. مجھے بچپن سے کرٹیسائز کیا گیا ہے تو, لیکن مجھے تب اس بات کی یہ سمجھ نہیں تھی کہ وٹ از مائی ایم. تو لیکن جس طرح جیسے جیسے ابھی بھی میرا ویسے بچپن ہی چل رہا ہے, ابھی کہتا ہے اچھا تھینک یو. میں نے فورن سے ابھی کہنے ہی والی تھی کہ اچھا بھائی آپ کی ایج کتنی ہے؟ جی نہیں مطلب کہ جب میں آئی واز جسٹ 6 year old, جب میں 6 سال کا تھا تب میں نے ایک اپنا گانا کر لیا تھا, مطلب کہ اپنا انگلش سانگ پریپیئر کیا تھا, پرفارم کرنا اسٹارٹ کر دیا تھا تب سے. سو سپورٹ ملی, جیسے میم نے بتایا کہ کوئی فرسٹلی تو کوئی آپ کو سپورٹ نہیں کرے گا, ایوری ون ول کریٹیسائز یو, بٹ وہاں پر ہی کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو آپ کو اس قدر سپورٹ کریں گے, چاہے وہ آپ کے ساتھ نہیں بھی چل رہے, لیکن وہ ان کے الفاظ آپ کے پاس ہوں گے, ان کی تعریفی کلمات ایسے کہیں گے کہ آپ کہیں گے نہیں میرے میں کوئی بات ہے. اچھا اس معاملے میں میں یہ کہوں گی کہ میری ماما نے یعنی جب ایسی کوئی سٹیج میری لائف میں, بلکہ شروع سے لے کر کوئی آئی, وہ میرے ماما کے ساتھ بہت دوستی بھی ہے, تو جب ایسی سٹیج آئی کہ میں نے کہا نہیں میں نہیں اس کو کر سکتی, یا میں نے کوئی ایسی بات کی جس کی وجہ سے اسٹارٹ ہو گیا, یا ایسا فیل ہوا کہ نہیں یہ لوگ شاعری کو اچھا نہیں سمجھتے یا کوئی ایسی بات, تو میری ماما نے ہمیشہ مجھے حوصلہ دیا. اور انہوں نے میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج میں یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہوں تو صرف اور صرف اپنی ماما اور بابا کی وجہ سے. کیا بات, میں نے پہلے بھی کہا کہ جب ہم بریک پہ جا رہے تھے ایک چیز آبزرو کی ہے, یہ میرا پیغام ہے سب کو کہ اپنے والدین کو, انہوں نے اپنا کل آپ کے آج کے لیے قربان کر دیا ہے. ان کو اس وقت جب انہوں نے آپ کو سب کچھ دے دیا ہے,
اپنے خوابوں کو, اپنی خواہشات کو, اپنا سب کچھ آپ پہ وار دیا ہے. تو آپ لوگ جب وہ عمر کے اس حصے میں آتے ہیں یا عمر کے اس حصے میں ہیں کہ آپ کو ان کو آپ کی ضرورت ہے, تو آپ لوگ انہیں کم از کم بوجھ نہ سمجھیں. کیا بات ہے, آپ لوگ انہیں ان کا خیال رکھیں. یقین کریں کہ زندگی میں اور کوئی زندگی نہیں, رشتے تعلق سب کچھ بدل جاتا ہے, بالکل ہر چیز بدل جاتی ہے, صرف والدین نہیں کرتے. اور میں آپ جتنی ایموشنل ہوئی اور آپ کی آنکھوں میں جو آنسو میں فیل کر سکتی ہوں, جو لوگ اپنے پیرنٹس کے ساتھ بہت زیادہ اٹیچ ہے, جنہوں نے ان کے کریئر میں بہت زیادہ ایک اہم کردار ادا کیا, ایون کہ تمام بچوں کے جو کریئر ہوتے ہیں یا اسٹڈی ہوتی ہے ان میں بڑا ایک اہم کردار ہوتا ہے. لیکن کیا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ آبزرو کر پاتے ہیں اور کچھ لوگ اس کو رسپیکٹ دے پاتے ہیں, اور وہ ان کو احساس ہوتا ہے کہ واقعی ہمارے پیرنٹس ہمارے لیے کتنے اہم ہیں. تو تمام بچوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ لوگ اپنے پیرنٹس کو رسپیکٹ دیجیے, کیونکہ انہی کی وجہ سے آپ ہیں. کیونکہ ہمارے معاشرے کا یہ حصہ بن گیا ہے. پہلے مغرب میں ایسا ہوتا تھا, اولڈ ایج ہومز بنتے تھے, لیکن معذرت کے ساتھ اب پاکستان میں بھی بننا شروع ہو گئے ہیں, کیونکہ ابھی یہاں پہ بھی یہ جو ہے ہمیں محسوس کیا گیا کہ ہاں اولڈ ایج ہوم ہونے چاہیے. یہ ایسا کیوں ہوا؟ یہ بڑا سوچنے کی بات ہے کہ میں آپ کو اس کی تھوڑی سی تفصیل بتانا چاہوں گا. آپ کی بات بھی مجھے بہت اچھی لگی کہ ہمارے والدین ہمارے لیے اس قدر اتنا کچھ کر جاتے ہیں کہ ہمیں دوسرے رشتے سب مکر جاتے ہیں. بس آپ کے والدین ہیں نا آپ کے پاس, سو یو آر ون آف دا اسٹرانگسٹ پرسن ان دا ورلڈ. تو آپ سب سے بڑے وہ انسان ہیں, مطلب کہ آپ کے پاس اپنے والدین ہیں نا. تو میں نے ایسے بچے دیکھے ہیں, میرے اسکول میں ایسے بچے تھے جن کے مدر, ایک لڑکا تھا ہمارے کلاس کا, سو اس کے فادر کی ڈیتھ ہوئی فائنل ایگزامینیشنز میں. سو وہ پیپر بھی دینے آتا تھا اور روتا ہوا پیپر کرتا تھا, بیکاز ہی واز ریئلی این انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹ. سو اس کے کچھ ہی دن بعد اس کی مدر بھی نہیں رہی. سو وہ پھر کیونکہ اس کے مدر فادر ہی جاب کر رہے تھے, پھر اس کے پوری فیملی میں سے کسی نے اس کا ساتھ نہیں دیا. تو اب وہ ایک انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹ ہوتے ہوئے بھی پھر بھی ایک دکان پر بیٹھتے ہیں. تو وہ ایک اس قدر افسوس دل میں آتا ہے. اور ایک بات یہ کہ آرفن ایج کی بات, آرفن جو ہمارے مطلب کہ اولڈ ہاؤسز بن رہے ہیں, اولڈ ایج ہاؤسز بن رہے ہیں, تو اس میں یہ بات آتی ہے. میرے ٹیچر ہیں میرے ٹیچر سر ندیم اصغر اور سر انکل رمیز راجہ. سو انہوں نے مجھے یہ بات بتائی ہے کہ دیکھو دھیان, اولڈ ایج ہومز جو ہیں وہ بھی امپورٹنٹ ہیں. باہر انہوں نے بنائے اور یہاں پر بھی بنایا, بن رہے ہیں. یہ بری چیز نہیں ہے, میری نظر میں یہ بری چیز نہیں ہے. کیونکہ ہر بچہ اپنے ماں باپ کی قدر نہیں کر پاتا. اور زیادہ تو بیٹیاں زیادہ خیال کرتی ہیں, بیٹے کم کرتے ہیں. تو یہ میں بیٹا ہونے کے باوجود یہ کہوں گا, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ میری بہنیں میرے والدین کے ساتھ زیادہ خیال کرتی ہے. اور تو میں یہ بات بتاؤں گا کہ آرفن اور جو اولڈ ایجز ہیں اور جو اولڈ ایج ہاؤسز ہیں وہ امپورٹنٹ ہیں. کیونکہ اب دیکھیں جو ہمارے آج کل جس طرح کا ہمارا معاشرہ ہے نا, جو ہمارے نیچے والے طبقے کے لوگ ہیں ان کے پاس وہ اس قدر ہو گئے ہوتے ہیں کہ پور ہو چکے ہوتے ہیں کہ کیونکہ نہ نوکریاں ان کو مل رہی ہوتی ہیں, نہ ان کے پاس روزگار ہوتا ہے, تو وہ نہیں خرچ کر پا رہے ہوتے اپنے والدین پہ. تو وہ انہیں جب وہاں چھوڑ آتے ہیں تو وہ ان کے لیے, ان کے والدین کے لیے اچھا رہ جاتے ہیں. اس سے اچھا یہ ہے کہ میں آپ کی بات سے ایگری نہیں کروں گی. اس کی ریزن یہ ہے کہ جیسے آپ ذکر کریں اولڈ ایج ہوم اچھی بات ہے کہ کہیں نہ کہیں ہم نے ان کو اپنا لیا, ان کو کوئی سہولیات دے دی. ایسی کوئی سچویشن نہیں ہوتی کہ آپ اپنے ایک مدر کو یا فادر کو افورڈ نہ کر پائیں. کسی بھی معاشرے میں ایک روٹی دینا کوئی, یہ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے بچوں میں ہمارا کلچر, ہمارا مذہب ہمیں کیا کہتا ہے. کیا وہ یہ کہتا ہے کہ جب آپ کے ماں باپ بوڑھے ہو جائیں گے آپ ان کو اولڈ ایج ہاؤس میں دے جائیں؟ وہ تو مجبوری ہے, وہ تو اچھا کام کر رہے ہیں, ان کو تو اپریشیٹ کریں گے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسی نوبت کیوں آئی. میری بات سنیں, جس طرح اب ہمارا معاشرہ بڑھ رہا ہے نا, نیگیٹیوٹی بھی ہے, پازیٹیوٹی بھی ہے. انسان کا مائنڈ سیٹ ہی نہیں کر پا رہا ہوتا, کیونکہ جب سے ماں باپ بڑا کچھ کرتے ہیں, بہت کچھ کرتے ہیں اپنے بچوں کے لیے. کرنا چاہوں گی جنہوں نے اولڈ ایج ہوم بنائے, جنہوں نے اپنے پیرنٹس کے ہونے کے باوجود دوسروں کے ماں باپ کو اپنے گلے لگایا, یہ ان کے لیے اپریسیشن ہے. ان بچوں کے لیے نہیں ہے جو ایک یہ بہانہ دے دیں کہ گھر میں نوکری نہیں تھی, گھر میں یہ چیز نہیں تھی. کیا انہوں نے اپنی بیوی کو, اپنے بچوں کو بھی اولڈ ایج ہوم میں دے دیا؟ بات صحیح کہہ رہے ہیں, یہ بات ہے کہ بالکل یہی پوائنٹ ہے. کیا اپنی بیوی کو اور اپنے بچے کو بھی اولڈ ایج ہوم, بس یہی پوائنٹ. میری بات سنیں آپ, جب آپ کے والدین بوڑھے ہو چکے ہوتے ہیں نا, تو پہلے تو آپ ان کو ایک جو نچلا طبقہ ہے وہ آپ ان کو ایک چار پہ بچھا دیتے ہیں, وہاں لیٹے رہتے ہیں وہ. تو وہ ایک بہت دکھ بھری بات ہوتی ہے. اس سے اچھا تو وہ ہے کہ وہ وہاں پر رہے. یہ ایک پوائنٹ آتا ہے, اس پہ آپ کو غور کرنا پڑے گا, کیونکہ اگر وہ والدین جنہوں نے ساری عمر میری بات سنیں,
آپ نے کہا ہے کہ وہ ان کو جو ہم وہاں پہ، میرے خیال میں اگر میں کہوں تو 40% وہ بھی ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اس اپنے بچے کے بچوں میں اپنی انہیں دیکھ کے جو خوشی محسوس کرتے ہیں نا، بالکل وہ خوشی انہیں کہیں سے نہیں ملتی. جیسے رقیہ صاحبہ فرما رہی ہے، آپ انہیں ایک لگژری گھر دے دیجیے، ایک گاڑی دے دیجیے، اور سیکنڈ آپشن ان کو دے دیجیے کہ ان کے بیٹے کا ایک کمرے کا گھر ہے جس میں شاید پانی بھی ٹھیک سے نہیں آتا اور شاید کنوینس بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، تو وہ کہاں رہنا پسند کریں گے؟ اس وقت ان کی بات ہوتی ہے ہیپینس، انہوں نے اپنی زندگی ساری دیکھ لی ہے، وہ کہیں گے ہم ایک سائڈ پہ بھی رہ لیں گے وہیں رہیں گے. لیکن میں اس میں یہ بھی بات آئے گی، جس طرح انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں امپروو کرنے کی ضرورت ہے. اب اورفنیجز ہیں، اورفنیجز میں یہی نہیں ہے کہ آپ اپنے والدین کو وہاں چھوڑ آئیں گے تو وہاں سے آپ کبھی ان سے ملیں گے نہیں، یہ نہیں ہے. آپ ان سے ملتے تو ہیں یا نہیں ملتے ہیں آپ وہ اولڈ ایجز میں جاتے ہیں. نقطۂ نظر پر قائم وہ اپنے نہیں، میں اپنا نظریہ پیش کروں گا، کیونکہ ہر ایک کا اپنا نظریہ ہے، تو میں اپنا نظریہ پیش کروں گا. یہ بھی بری بات ہے کہ اگر آپ کے پاس فیسلٹیز نہیں بھی ہیں تو آپ اگر ان کو چھوڑا، اگر آپ کے پاس جاب نہیں ہوتی، اللہ نہ کرے ایسا ہو، ایک ایگزامپل ہے، کچھ نہیں ہوتا، آپ اپنے پیرنٹس کو اولڈ ایج ہوم میں دے آئیں گے؟ نہیں، یہ مشکل ہے، میرے لیے مشکل ہے، بیکاز آئی ہیو لرنڈ دیٹ. میں نے اس کے بارے میں پڑھا ہوا ہے. جس نے نہیں پڑھا اس کو کیا پتا، جس نے نہیں اس کے بارے میں اسٹڈی کیا کہ اس کے والدین کی اہمیت اس کی زندگی میں کیا ہے، تو وہ کیا کہہ سکے گا. ٹھیک ہو گیا، اسی لیے ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ ہمیں اپنے کلچر پہ، اپنے مذہب پہ ہمیں پڑھنا پڑے گا، ہمیں وزٹ کرنا پڑے گا کہ ہمیں کیا سکھایا گیا، ہمارا مذہب ہمیں کیا کہتا ہے. ماں باپ جو ہوتے ہیں نا، وہ ان کے اس طرح کے 4 سے 5 بچے ہیں، اور اگر فادر کی جاب چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے، ماں کے پاس بھی کوئی ایسا ہنر نہیں ہے کہ وہ اپنے بچوں کو پال سکے. ان سب کے باوجود ماں باپ اپنے 5 6 7 بھی بچے ہیں کسی کے، وہ ان کو لے کے چلتے ہیں. وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ ہم اپنے بچوں کو کہیں آرفن ہال میں ادھر بھیج دیں کہ جہاں پہ یتیم بچے ہیں، یا اس طرح سے، اور یا کسی اس میں بھیج دیں. جیسے اکثر ایسا ہوتا ہے نا، یہاں پہ ہے انسٹیٹیوشنز کہ وہاں پہ بچوں کو جو نہیں پیرنٹس افورڈ کر پا رہے تو وہ بچے رکھ لیتے ہیں. تو مدرس پیرنٹس جو ہیں وہ کبھی بھی یہ نہیں کرتے. اور پھر جب ماں باپ پہ یہ ٹائم آتا ہے تو بچے سوچ بھی کیسے سکتے ہیں کہ ہم اپنے ماں باپ. زیان، جو آپ بات کر رہے ہیں، بچے آپ بھی وہی بات کر رہے ہیں، لیکن آپ اس کے جو دوسرا رخ ہے وہ نہیں سمجھ رہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں ریزن بیہائنڈ، اگر لوگوں کو اویئرنیس کی ضرورت ہے نا، تو ہمیں اویئرنیس دینی پڑے گی. ایک میری بات سنیے گا آپ. یہ دیکھیں نا، جب نہیں، میں اس طرح تنقید نہیں کر رہا کسی چیز کے بارے میں بس چاہ رہا ہوں کہ نہیں، میرے بھی یہ مقصد ہے کہ مجھے پتا چلے کہ کیا ہے یہ، بیکاز آئی ہیو اسٹڈیڈ دیٹ، کہ مجھے پتا چلے کہ جو میں نے پڑھا ہے وہ صحیح پڑھا ہے کہ نہیں پڑھا. آپ بھی یہاں پر ایجوکیشنسٹ ہیں، آپ بھی ایجوکیشنسٹ ہیں، مجھے پتا چلے گا. کیونکہ جو پڑھتا ہے انسان، اگر وہی سنے نا، اگر اس کے ہٹ کر بھی اگر کچھ سنے گا تو سننا اس کو صحیح لگے گا. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جو کچھ بکس میں لکھا جاتا ہے نا، وہ اب جب جتنا آپ پریکٹیکل لوگوں کی، جیسے میم ہے نا، ان کی محفل میں بیٹھ کے جو چیزیں میں سیکھ سکتی ہوں وہ میں 100 بکس پڑھ کے نہیں سیکھ سکتی، کیونکہ وہ کسی اور کی رائے ہے. یہ میں نے ایکسپیرینس کیا ہے بیٹھ کے، میں نے آبزرو کیا ہے آپ سب لوگوں سے کہ آپ مجھے کیا کہہ رہے ہیں. میں کسی کی بک پڑھی ہوں تو وہ میں اس کی آبزرویشن پڑھی ہوں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. یہ آپ کا پوائنٹ آف ویو اپنا ہے، میم کا اپنا ہے، بات آپ کی وہی ہے، لیکن آپ دوسرا رخ نہیں دیکھنا چاہ رہے. ہم آپ کو دوسرا رخ دکھا رہے ہیں کہ ہم مسلم ہیں، مسلم میں والدین کی جو رتبہ ہے، جو ٹیچر کا رتبہ ہے، وہ کسی اور مذہب میں نہیں بتایا گیا. میں جس طبقے کی بات کر رہا ہوں وہ طبقہ وہ والا ہے جس میں والدین دے آر مسلم تو ہیں، دے آر مسلمس، پر وہ اپنے بچوں کو خودکشی کروا دیتے ہیں. وہ خود بھی زہر کھا لیتے ہیں، اپنے بچوں کو بھی زہر کھلا دیتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کے پاس روزی نہیں ہے. ایک سیکنڈ میں لکھتی ہوں نا، میں آپ کو ایک بات بتاؤں، ہر کہانی کے پیچھے ایک کہانی ہوتی ہے. ماں اپنے بچے کو کبھی نہیں مارتی. ایک پوائنٹ آتا ہے جب وہ نہیں افورڈ کر پا رہے ہوتے. لیکن دیکھیں، اب جو بچے ہیں وہ یہ نہیں کرتے کہ اپنے ماں بچے کو کبھی نہیں مارتی. مجھے پتا ہے، آپ نے اسٹوری، آپ مجھے پتا ہے، آپ نے کافی کچھ پڑھا ہے، آپ کے پاس اس قدر نالج ہے جو میری نالج اس کے سامنے ایک قطرہ بھی نہیں ہے. تو مجھے پتا ہے، لیکن میں اپنا پوائنٹ آف ویو بتاؤں گا. چلے، میں انشاءاللہ آپ کو اس شو کی بات بٹھا کے ڈیٹیل میں ریفرنس کے ساتھ بتاؤں گی کہ کیا ہوتا ہے ریالٹی میں، کیونکہ ابھی آپ گروئنگ ایج میں، ابھی آپ چیزیں دیکھ رہے ہیں. تو آپ کسی بھی چیز کو، کسی بھی رائے کو حتمی رائے نہ سمجھیے. اس میں چیزیں سچویشن کے مطابق چینج ہوتی رہتی ہے. اور کرونا وائرس اس کی سب سے زیادہ اہم اور اچھی ایگزامپل ہے، کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ اس کے اگر سمٹمز چینج ہو سکتے ہیں نا، کچھ لوگوں کو سمٹمز ہی نہیں ہوتے لیکن پھر ان کو کرونا ہوتا ہے. تو ہمیں ہر چیز کو دیکھنا پڑے گا، کوئی بھی رائے حتمی رائے نہیں ہوتی کسی بھی چیز کی. علی سے
आपने क्या ऑब्जर्व किया सारी बातों से? मैंने कहा मैं देख लूं अलीज़े जाग रही है ना। जो मर्जी हो जाए, माँ बाप को अपने साथ ही रखना चाहिए, वही आपके लिए सब कुछ है। अलीज़े आप टिकटॉक भी बनाती हैं? जी। कितने फॉलोअर्स हैं आपके? मिलियन होने वाले हैं। मिलियन होने वाले। कब से टिकटॉक बना रही हैं आप? जब से ये स्टार्ट हुई है। जब से स्टार्ट हुई है, मतलब काफी अरसा हो गया। हाँ जी। तो आप पहले टिकटॉक बनाने के बाद फिर एक्टिंग की तरफ आई, वहाँ पे आप? नहीं, टिकटॉक तो बाद में स्टार्ट हुई है, मैं एक्टिंग में पहले से थी। पहले से ही थी। तो आपको लग रहा है टिकटॉक पे बड़ा अच्छा काम किया जा रहा है, बड़ा अच्छा कंटेंट दिया जा रहा है अलीज़े? हाँ जी, काफी फेसेस आगे आए हैं, बहुत से लोगों को काम मिला है जी, बहुत अच्छा ऐप है जी। तो ये बंद भी होने वाली है टिकटॉक। अच्छा, ये शाम में मेरे ही शो में हो रहा है, ऐसा मैं कुछ नहीं कह रही, ये लीजे की राय है कि बंद होने वाली है। अभी कल ही न्यूज में हमने देखा कि ये टिकटॉक बंद हो रही, तो खैर मुझे तो खुशी हो रही है क्योंकि मेरे इतने फॉलोअर्स नहीं है। अच्छा, देख ले आपने। अच्छा मैम, आप प्रोग्राम के एंड पे क्या मैसेज देना चाहेंगी? एक तो वही जो बात मैंने पहले की कि अपने पेरेंट्स का ख्याल रखें जी। मेरे हर रिश्ता तब्दील हो जाता है, हर रिश्ता झूठा है, लेकिन वालिदैन का रिश्ता कभी तब्दील नहीं होता। और मैं ख़ास तौर पे एक पैगाम के हमारे हुक्मरानों को चाहिए, ओहदेदारान को चाहिए कि अपनी ज़िंदगियाँ कुरान और सुन्नत और खुलफाए राशिदीन की ज़िंदगियों के मुताबिक गुजारें। क्या बात है। आप रियासत मदीना बनाना चाहते हैं, वो बन जाएगी जब आप अपने कौलो फेल को, अपने कॉल को अपने फेल के मुताबिक कर लेंगे। क्या बात है। और थैंक यू सो मच। मेहनत करें इंशाल्लाह ताला। थैंक यू मैम, थैंक यू सो मच। अल्लाह ताला सबको इस वबाई मर से महफूज रखे। आमीन आमीन। और बहुत जल्द हम कोरोना से निजात पाएं इंशाल्लाह इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच मैम, आपकी कीमती वक्त का। अलीज़े क्या कहना चाहेंगी? किस बारे में? किसी भी बारे में अलीज़े, कुछ तो बोल दो भाई। अब एंड पे कोई मैसेज देना चाहेंगी आप? अलीज़े की तरफ से ये मैसेज है कि खुश रहिए, अपना भी ख्याल रखिए, इर्द गिर्द के लोगों का भी ख्याल रखिए। कुछ देना चाहूँगी कि जो न्यू टैलेंट आगे आना चाहता है तो उन्हें काफ़ी मुश्किलात का सामना होता है, मुझे भी काफ़ी सामना हुआ है। तो अल्लाह ताला ने मेहरबानी की तो मैं आहिस्ता आहिस्ता करके इस स्टेज तक पहुँची हूँ। तो जो हमारे डायरेक्टर हैं और जो सीनियर लोग हैं तो उन्हें लेके आना चाहिए आगे। बिल्कुल, थैंक यू सो मच अलीज़े। सुमन क्या कहना चाहेंगे? यही कि बस मेहनत कर, मैं तो अपने बच्चों को पैगाम दूंगी ओवरऑल स्टूडेंट्स के लिए है और बाकी भी हर शोबे से कि मेहनत करते रहें, मेहनत, लगन और काविश से इंशाल्लाह एक न एक दिन अपनी मंजिल पे पहुंच जाते हैं। मुस्तकिल मिजाजी बहुत ज़रूरी है और बस मेहनत लगन से काम करते रहें और इंशाल्लाह अल्लाह ताला कामयाबियां देगा। थैंक यू सो मच सुमन, आपका और आपके कीमती वक्त का जो आपने हमें दिया। दयान क्या मैसेज देना चाहेंगे? कुछ मेरे पास कुछ रह नहीं गया बोलने को, इतना कुछ आज इस कदर मुझे इतना कुछ सीखने को मिला। मैं आपको बताऊं कि मुझे आपसे बहुत कुछ सीखने को मिला। आई एम इन लव विद योर पोइट्री, आई एम इन लव विद योर वर्ड्स। अल्फाज का चुनाव बहुत अहम होता है, आपने मुझे बताया। सो आई थिंक दैट द पॉइंट आई हैव जस्ट क्लैरिफाइड, मेरा अल्फाज का चुनाव उस कदर अच्छा नहीं था कि आप मेरी बात नहीं समझ पाए। आप समझ रहे हैं, लेकिन यू आर वेरी इंटेलिजेंट, आप बड़ी अच्छा बोलते हैं। बहुत दुआएं अल्लाह एंड बेस्ट ऑफ लक, बहुत सी विशेस आपके साथ हैं क्योंकि अभी आप बहुत यंग है, आपने बहुत काम करना है। अभी तो जिंदगी बहुत आगे पढ़ी है, ये तो वो तालीम का दरवाजा अभी तो आप अभी खुला है आपके लिए, उसके लिए थैंक यू सो मच। आप सबका बहुत शुक्रिया। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए। खुश रहिए, इर्द गिर्द के लोगों का बहुत ज्यादा ख्याल रखिए, एसओपीज पे अमल कीजिए क्योंकि ये एसओपीज आपके लिए बनाई गई हैं, आपकी फैमिलीज के लिए बनाई गई हैं। डिस्टेंस रखिए, साबुन से हाथ धोइए और प्रोग्राम के एंड पे हम दयान का गाना भी सुनेंगे। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह।